السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کچھ ہی دیر میں ہمارا پروگرام شروع ہونے جا رہا ہے. تو جتنی دیر مہمان آ رہے ہیں تو اتنی دیر تھوڑا جو صبر کرنا پائے گا انشاءاللہ. جی کچھ ہی دیر میں ہمارا مہمان بھی جٹ جائیں گا اور انشاءاللہ پروگرام کو آغاز ہوگا. السلام علیکم سامعین، خوش آمدید. بس کچھ دیر میں پروگرام کو باقاعدہ آغاز کروں گا. ہم انتظار میں اپنی مہمان شخصیت کے اور جس طرح بھی جڑیں تے ہم باقاعدہ پروگرام کو آغاز کریں. امید ہے کہ تم تھوڑا انتظار کریں گا. بس بہت جلدی ہمارا پروگرام شروع ہوگا انشاءاللہ.
सामिन जिस तरह कि तमने पता है कि आज हमारी मेहमान शख्सियत जनाब चौधरी मोहम्मद सईद साहब हो रहे हैं जेड़ा के एस ऑफिसर हैं और इस वेले डिस्ट्रिक्ट मिनरल ऑफिसर सांबा का तौर पर काम कर रहे हैं और हम उनका इंतज़ार में हैं जिस तरह भी हमारे नाल जुड़ेंगा तो इंशाल्लाह हम बाकायदा तौर पर प्रोग्राम को आगाज़ करांगा थोड़ा इंतज़ार करांगा कि उनके किसी नेक्स्ट ग्लिच की वजह नाल वे नहीं जुड़ पा रहे इस वक्त तक और हम लगातार कोशिश में हैं कि वे हमारे बीच शामिल हो जाएं और उसके बाद हम बाकायदा तौर पर प्रोग्राम को आगाज़ करा और इस नाल ही तमना सारा ना खुश आमदीद थोड़ा इंतज़ार करांगा इंशाल्लाह बहुत जल्दी वे हमारे नाल होएगा हमारे नाल मुझ मुअज़्ज़ज़ सामीन इस वक्त भी जुड़े हुए हैं बहुत शुक्रिया और उम्मीद है कि बस थोड़ी देर तम हमारे नाल रहेगा और उसके बाद हम इंशाल्लाह आगाज़ करांगा जी नसीम जी तमना एम सईद का ना तो अगर नजर आ रहे हैं सईद साहब तम इनवाइट भेजो जी, जी। उन्होंने शायद ज्वाइन जी, किया बिल्कुल है नज़र लेकिन आ रहे हैं। नजर नहीं आ जी, रहा। जी, बिल्कुल नज़र आ रहे हैं जी जी तम और मैं इनवाइट भेजो उन्हें। तारिक भाई मॉडरेटर को निशान मेरे को नहीं है और मैं उन्होंने नहीं भेज पा रही। तब मॉडरेटर बनाओ मैं ना। सर हमारे पास थोड़ा-सा ग्लिच है। जी इरफान साहब हमारे नाल आ चुके हैं। नसीम जी तम देखो थारे को स्पीकर को निशान आयो है और सईद साहब तमने नजर आ रहे हैं लेकिन मैंने नजर नहीं आ रहे। जी, जी, बिल्कुल मैं रिक्वेस्ट भेजिए। सर तुम प्लीज़ एक्सेप्ट कर गए ते पैनल में आ जाओ। जी, जी, हमारे मेहमान हस्ती हमारे नाल हैं। खुश आमदीद सामीन और अपनी मेहमान हस्ती ना भी हम दिल की डूंगाई संग खुश आमदीद करा और नसीम अख्तर तारिक इब्रार ऑफिशियल क्लब हाउस चैनल की तरफों सोच विचार गोजी प्रोग्राम की 66वीं किस्त में शामिल तमाम सामीन ते नाजरीन और मेहमान शख्सियत ना दिल की डूंगाई संग जिया ना की जिस तरह जे तम जाने के सोच विचार गोजी प्रोग्राम एक सिलसिला के तहत लगभग पिछला 14 महीना तो हो रहे हैं हमने बक बक मौजूआत पर मुख्तलिफ शख्सियात संग गलबात की लेक्चर्स करवाया और गोजरी लोक सकाफत का प्रोग्राम भी करवाया इसी सिलसिला ना जारी रखता हमने आज ऐसी शख्सियत ना अपना प्रोग्राम में दावत दी है जिन्होंने तारिक इब्रार साहब और ना यो प्रोग्राम शुरू करन में मुझ तावन दियो थो इन्होंने हमेशा हमारा इस प्लेटफॉर्म ना सपोर्ट की है इस गल तो सामीन तमना भी अंदाज़ हो गयो है गो कि जे हमारी मेहमान शख्सियत गुजर कौम की होनहार शख्सियत होने के नाते अपना कबीला की तरक्की को अपना दिल में कितना जज्बो रखें हमारी मुराद जनाब चौधरी मोहम्मद सैयद साहब और है जेड़ा कि एक केएस ऑफिसर हैं और इस वेले डिस्ट्रिक्ट मिनरल ऑफिसर सांबा का तौर पर अपनी जिम्मेदारी ना निभा रहे हैं आज हम इन्हां संग बक बक मौजूआत पर गलबात करांगा उम्मीद है कि आज का प्रोग्राम तें भी सामीन मुस्तफीद होएगा सामीन इसके नाल ही तमने इल्तमास करूंगी कि जे तमने इस वक्त तक तारिक इब्रार ऑफिशियल क्लब ना फॉलो नहीं कियो है ਤਾਂ ਤਮ ਫੋਲੋ ਕਰ ਲਿਓ ਇਸਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤਮ ਟੀਮ ਮੈਂਬਰਸ ਤੇ ਮਹਿਮਾਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨਾਮ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਲਿਓ ਤਾਂ ਜੇ आता प्रोग्रामां की नोटिफिकेशंस थारे तक टोरनी आसान हो जाएंगी वैसे तो चौधरी मोहम्मद सईद साहब किसी तारुफ का मोहताज नहीं है लेकिन हमारा प्रोग्राम की एक रस्म है जे मेहमान को तारुफ करवाया जाए तो इस वास्ते हूँ तारिक इब्रार साहब राना दावत दूंगी कि वे मुख्तसरन हमारी मेहमान हस्ती को तारुफ पेश करें जी जी तारिक साहब बहुत बहुत शुक्रिया नसीबा जी। और इसके बाद मैं अपना प्रोग्राम के मेहमान शख्सियत मोहम्मद सईद साहब को शुक्रगुजार हूँ और बाकी तमाम सामीन तम तशरीफ़ लाया तमने वेलो कड्यो आज का खास प्रोग्राम वास्ते शुक्रगुजार हाँ। ते सईद साहब को तारुफ जड़ो है वैसे तो तकरीबन सारा ही लोग हमारा कबीला का जानेंगे। सईद साहब को ताल्लुक जड़ो है जिला रजौरी का ग्रां दोदासन बाला संग है। ते तमने एमएससी जोलॉजी करन के नाल नाल कौमी सतह का इम्तहानात सीएसआईआर जेके सेट जेआरएफ नेट पास किया है। तमने पीएचडी में दाखिलो लियो था लेकिन 2011 में कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज क्वालिफाई करने के बाद पीएचडी ते ड्रॉप आउट
کرنا پیو تو وہ تم سمجھ سکیں کہ جاب کے دوران پی ایچ ڈی نہیں کر سکتے، کوئی ایون کہ کوئی بھی ڈگری نہیں کر سکتے، اس وجہ نال ڈراپ آؤٹ کیو تھو تے کیس کا اعلیٰ سطح کا امتحان میں کامیابی تے بعد تم نے مختلف عہدوں پر مختلف ڈپارٹمنٹوں میں کام کیو، جس میں تحصیلدار، بی ڈی او، انڈسٹریز اینڈ کامرس ڈپارٹمنٹ میں ایف ایم اور جنرل مینیجر تے علاوہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر فوڈ سپلائیز کا اہم عہدوں پر خدمات انجام دیتی ہیں، اور اس ویلے تم سامبا میں ڈسٹرکٹ منرل آفیسر کا طور پر کام کر رہے ہیں۔ تم نے امپا اور کچھ دوجا ادارہ میں سول سروسز امیدواراں ٹریننگ دین کے کو شرف بھی تم نے حاصل ہے، اور تم ایک قابل، ایماندار اور گجر قوم کا ہونہار آفیسر ہیں۔ اللہ تعالیٰ تم نے سلامت رکھے اور صحت تندرست جی جی، بہت شکریہ طارق صاحب، عطا تم نے فرماوے، مختصر آمین، بہت وقت میں شکریہ۔ جی جی، بہت شکریہ طارق صاحب، تم نے مختصر وقت لیو اور بہت اچھا طریقے نال ہماری مہمان ہستی کو تعارف پیش کیو، بہت شکریہ۔ اور اس کے بعد سامعین ایک بار پھر میں تمنا سارا خوش آمدید کیوں، اور مزید وقت نہ لیتے ہیں اور وقت نہ ضائع نہ کرتے ہیں، ہم چلیں گا اپنی مہمان ہستی کی طرف، اور سر تمنا بھی بہت خوش آمدید کیوں، اور اس کے نال ہی تھارا تے اجازت چاہواں گا کہ ہم پروگرام نہ شروع کراں اور سوال جواب کی کاروائی شروع کی جائے، اور بہت خوش آمدید، اور اپنا بارہ ماہ تم اگر کوئی گل پہلا کرنا چاہیں تو ضرور کرو سر۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سبنا۔ ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق وجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا۔ طارق بھائی، نسیم باجی تو مشتاق صاحب تو باقی جتنا بھی سامعین ہی میری طرفوں تم سارا السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو یہ طارق صاحب کو بڑو بڑو شکریہ جنہوں نے اتنی لمبی چوڑی جڑی وے جھوٹی تعریف بھی پل بھی بانیا۔ تے خیر میرو یہ طارق صاحب نال بڑی پہلے ہم جب لاک ڈاؤن میں تھا اس وقت ایک سوچ وچار چلا تھی کہ کی ہو جائے، تو اس وقت یہ کلب ہاؤس نوی چیز آئی، میں کہ باقی ساری قوم جڑی ہے وہ چلاوے تو ہم کیوں نہ چلاواں۔ جی جی تو ہماری جڑی ہے پروفیشن کی مصروفیت اس طریقہ ہی رہا کہ ہم اتنا ایکٹیولی ہر جگہ پارٹیسپیٹ بھی نہیں کر سکتا، تو بڑی پہلی میری خواہش تھی، تو میرے خیال میں آج کیڑی قسط ہے یا طارق صاحب 66 ہے سر، اور اس کو نام ہی تھا، کم کہہ رہے ہیں سوچ وچار، تھا اس کو ہم نے نہ ہی سوچ وچار رکھے ہوئے ہیں۔ جی جی اچھا تو یہ 66 قسط میں شامل ہوئے، میری خوش نصیبی ہے کہ ہوں اپنی زبان میں اپنا لوکاں نال اپنا بھیناں پائیاں نال جڑی ہے وہ گل کر رہے ہوں، اور تم ان میرے نال جڑا اس پروگرام میں آگیا جڑی چیز تھارا ذہن میں جڑا سوال ہے یا جڑی چیز ہے تم میں پوچھتا جی گا، تو اسے حساب نال تم جڑی ہے وہ جڑی ہے گل بات آگے بڑھاواں گا جی جی، انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ سر، جھوٹی تعریف نہیں ہم نے کی، ہم نے جینوئنلی تعریف کی، کیونکہ اگر لکھو مطلب تفصیل نال لکھوں تو میرا ایک جڑی میں اگر کسی شخصیت پر بھی لکھوں تو اخبار کو پورا پیج لکھوں تو یہ بڑا مختصر لکھے ہوا نوازش ہے۔ نوازش نوازش جناب۔ جی جی، تے باقی شکریہ تھارو، اور تھاری جڑی تحریک ہے، سوچ ہے، تو اس کو ہم نے امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی ہے، اور جتنا بھی سامعین آج پروگرام میں بیٹھا ہے اس چیز کا گواہ ہے کہ ہم کتنی محنت نال یہ پروگرام چلا رہے ہیں، تو ہم شکر گزار ہیں تھارا، تم نے ویلو کڈیو۔ دراصل ہم نے یہ کل رکھیو تو پروگرام، لیکن تھاری جڑی پروفیشنل مصروفیات ہیں ان کی وجہ سے بہت زیادہ تھوڑی دقت آ گئی تھی کل، اس واسطے ہم نے پوسٹ پون کر کے آج ہم نے پروگرام رکھے ہوا، تو اس واسطے جڑو آج ہم سوال و جواب کو سلسلو شروع کراں، کیوں جے انٹروڈکشن میں دسیو کہ نوجوانوں کی تم نے رہنمائی بھی کی ہے، امپا جڑا جت سول سروسز کا بچہ امیدوار جڑا ہے تربیت لیں یا اس طرح کا کیریئر کونسلنگ کا پروگرامہ میں بھی تم نے جڑو ہے بچوں کی رہنمائی کی ہے، تھا اس سے سلسلہ میں تھارا کو پوچھنا چاہوں کہ تم سول سروسز کی طرف کد آیا، اور یو پی ایس سی کا امتحان کی تیاری واسطے تیاری جڑا بچہ کر رہے ہیں تے انہاں نو تم کے کس طرح دسنا چاہے گا کہ میں کس طرح کیڑو طریقو اپنا گیا، کیڑی ٹپس دسو کچھ کہ میں کس طرح تیاری کریں گے تاں جے میں بھی کامیابی حاصل کریں جس طرح تم نے حاصل کی، یا دوجا جڑا ہمارا لوگ ہیں
बहुत सारा लोगों ने मेहनत करके यो अचीव किया है, तो तुम इसके बारे में कुछ टिप्स दसना चाहें बच्चों वास्ते, ताकि यो बड़ो प्रोग्राम जो है बेनिफिशियल हुआ, थारा इलम को हम मुस्तफीद हुआ जी। तारिक भाई ऐसा है कि मारी जड़ी खासकर गुजर कबीला की जड़ी तरबियत है इस तरीका की है कि हमना बड़ी लेट जाके से वो एक मुहावरो क्या है जो गुजर जड़ो 80 साल की उम्र में बालक हुआ तो काशी में जो है वो वफात पा जाए। तो यो नहीं है कि कोई बचपन थी इस तरीका ख्याल था जैसे 10वीं 11वीं में 10वीं के बाद मेडिकल रखा तो उस वक्त सोच पाया कि जी डॉक्टर बनना, फिर जी डॉक्टरी वास्ते बड़ी कोशिश की जनाब हम डॉक्टर बनागा, तो खैर अल्लाह ना वो मंजूर नहीं था। उसके बाद कॉलेज में आया, तो कॉलेज के बाद पोस्ट ग्रेजुएशन में आया, तो पोस्ट ग्रेजुएशन का टाइम में ना अजय कॉलेज में ही था हमारा एक डीआईजी वीवी आईपीएस वीके सिंह साहब। तो देखूं 4-3 तारा एक शो को बड़ो पूरो कंधो जड़ो है वो भरे हो अगे पीछे स्कॉच कार्ड। मैं उन्होंने पूछो वो स्टेज कर रहे थे उस दिन कॉलेज में, मैं उन्होंने पूछा मैं सर ये आईपीएस कैसे बनते हैं। वो बड़ो संजीदा अफसर था और उसने देखियो कि किधर ऐसा ना हो कि कोई बच्चों ऐसी कंडीशन में कि उसने ख्वाब दस सकूं और पूरा ना हो जाए। उसने बच्चों उठे मेरे बाजू पकड़े और ले गए वॉशरूम वाली साइड। उसने असल में वॉशरूम जाना था तो उसने अकम्पनी की मैं क्या वो बेटा आपके फादर क्या करते हैं। तो मैं इशारों दस्यो कि मेरे वाल साहब उस वक्त पुलिस में सब इंस्पेक्टर का तौर पर तैनात था। मैं इशारों की वे सामने गेट वाली साइड खड़ा होता मैं क्या मैं उन्होंने वो बेटा हूँ। फिर उन्होंने मैंने दस्यो कि देखो एक दिल्ली में एक इंस्टीट्यूशन है कि मुझे एक थोड़ा रिमेंबर करता हूँ कि एक इंस्टीट्यूशन है जो माइनॉरिटीज़ के लिए फ्री ऑफ कास्ट कोचिंग कराता है, कोशिश करो कि आप वहाँ चले जाओ। उससे पहले उसने मुझे अपने जो है रेजिडेंस पर बुलाया, तो बुला के मैंने कहा आप ड्रेनेज पैटर्न ऑफ जम्मू एंड कश्मीर बता दो जी। एम आई ऑडिबल? जी जी बिल्कुल सर बिल्कुल। अच्छा, ड्रेनेज पैटर्न ऑफ जिस वक्त उसने दसा तो उसने मेरी जड़ी वो इल्मी सतह जो है वो जायज़ो लेना चाहे कि ये बच्चों की दा खाली ज़्यादा ख्वाब ही या इसने अपनी तरफों इसकी तैयारी भी तो अपना तरफों जो है छोटो मोटो को एक थोड़ी ये तवी बनायो, एक थोड़ा चनाब बनायो, एक जेलम बनायो, त्रै दरिया मैंने याद था इंडस तो पता नहीं तो वो वे बना के दसिया तू निकला कि नहीं। फिर उसने मैंने ना बड़ा अच्छा जो एक नोट बना के दस्यो कि ये इस तरीका पूरा जम्मू कश्मीर को मैप बनाया, उस बीच फिर रजौरी को दरिया भी कड्यो, अंस रिवर भी कड्यो, चिनाब भी कड्यो, फिर जड़ी है बसंतर भी कड्यो, फिर ये निका निका नाला भी सारा कट गया। उसने दस्यो कि दिस इज द ड्रेनेज पैटर्न ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। फिर तू मैंने अंदाजा हो कि भाई इस वास्ते तो बड़ी मेहनत लोड़ है, अच्छी खासी पढ़ाई करनी पे। फिर वो तू एमएससी में एमएससी के बाद एमएससी फौरन के बाद क्योंकि एक बार चिंगारी जी दिल में लग गई थी कि एक किस्म की जिसने वो अंग्रेजी में की ना किक लगना, तो वह वीके सिंह साहब था तो तू तू मैंने लगी। तो उसके बाद ख्वाहिश थी कि भाई एग्ज़ाम क्वालिफाई करा। तो उन जो हम जड़ी हमारी जनरेशन है या एक बड़ी ट्रांजिशनल जनरेशन थी, हमने वे लोग भी देखा वे जमाने में दिन ही बालता थी ले गया थे पुल लान थी ले गया था आज आईफोन हाथ में लेने वाला तक। हमारी फॉर्चुनेटली वह जनरेशन है जिसने सारी चीज़ देखी, पीछे थी मतलब बिल्कुल पसमानदगी थी ले गए तरक्की बुलंदी में हम जित आज हम एलन मस्क का फैल्कॉन जड़ा वे रॉकेट उत तक हमने वह देखी थे। उसमें मैं देखियो कि यार ये चीज़ तो अच्छी है। वह एक किक लगी तो उसके बाद मैं एमएससी में ही था, एमएससी में ही मैं जब प्री दी तो यूपीएससी को मेरा प्री हो गया। अब प्री हो गया तो मेंस की मैंने अंडरस्टैंडिंग नहीं थी कि मेंस किस तरीके नाल देना हुआ, या एक कन्फेशन है थारा नाल कि उसमें के सब्जेक्ट भी तुमने कितनी किस लेवल की तैयारी करनी। कि प्री अवस्था तो एक स्पेसिफिक मैंने पता तो कि इतना इतना मेंस वास्ते कन्फ्यूजन आ गई कि जोलॉजी में एमएससी कर रहे हो, जोलॉजी के नाल ज्योग्राफी में दूजा ऑप्शनल सब्जेक्ट रख रहे हो, जीएस रख ली, तो वो तो नस पे हो जी जो दिल्ली चलोगे जी मैं दिल्ली ही जाके एग्जाम देना हो। तो दिल्ली के ऐसा हालात होया कि दिल्ली में नवा नवा पहाड़ को बंद उठ के दिल्ली जैसी जगह में उस जगह फिर शौक अपना वो भी जनाब अपनी नॉन वेज भी खाना है, पुरानी दिल्ली का नॉन वेज खाना। उसने क्या कर छड़े मेरा ना वो स्टोमिक अपसेट कर छड़े तो एग्जाम के दिन में वो खूब बीमार हो गया, हॉस्पिटलाइज हो। हमारा एक साथी है आज भी केएस में ही वे भी किधर दिल्ली जामिया मिलिया में पढ़ी तो उन्होंने किधर देखे उन्होंने चाहेंगे मैंने हॉस्पिटलाइज कराया। फिर खैर वो तो छूट गया तो वह फिर यूपीएससी मेरा नसीब में नहीं रही तो वापस आ गया हूँ, पीएचडी में एडमिशन ले ली मैं इनरोल हो गया। तो यह जो सफ़र है ज़िंदगी को ये अगर मैं बयान करूँ बड़ा लंबा चौड़ा हो जाए कि हम किस तरीका ना कि तू उठ गया किया गया। लेकिन मुख्तसरन यह गल है कि पहली सबसे पहले यह है कि हमारा एक टारगेट जो है ना आइडियाज़ वो फिक्स होना ज़रूरी है।
اس زمانہ میں جس وقت ہم نے شروع کیا تو 1100 موبائل تو آج ہر ایک موبائل پر دا ورلڈ از ایٹ دا فنگر ٹرپ. تو آج کوئی بھی ایگزام ہے یوٹیوب کا ٹیوٹوریل ہے 50 قسم کی اور تو ہم نے جڑی گلوبل ولیج ہے تو ہم نے نوٹ لینا کدے ہم نے دیکھنا جی شاہد صاحب کا آئی ایف ایس ہوئے تو ہم نے دیکھنا شاہد صاحب نے ہم دیکھنا اس ترسا میں کی اسے کدا نوٹ کدا فوٹو اسٹیٹ کراوا یا کوئی اور افسر جڑا ہو گیا تو اس کا کدے نوٹ فوٹو اسٹیٹ کراوا جناب اس کا فوٹو اسٹیٹ کرا کے جڑا وہاں پڑھا ہوں تو ورلڈ ہی آل ٹوگیدر ڈفرینٹ ہو گئی ان بچوں نے جڑا ہے وہ میری طرفوں کوئی سجیشن یا میری طرفوں جڑی وہ دین بہتر یہ ہو کہ بچہ آلریڈی جڑا ہے انہوں ٹارگیٹ فکس ہے. پھر بھی گل مکتی یہ ہے کہ اگر تم نے ایک ویژن لیو ایک ٹارگیٹ لیو پھر اس سے ایک کنسسٹنسی اور برابر ایک اس پر فوکس کر کے محنت کرنی جڑو ہے وہ مارو کام ہے. اگے جڑو نتیجہ ہے وہ اللہ کی ذات ہے وہ اس نے مالی دا کم پانی دینا پر مشکاں پاوے اس مالک دا کم پھل پھول لانا لاوے یا نہ لاوے تو مارو کام ہے محنت کرنا تو اللہ تعالیٰ آگے رزق کا جڑا ہے سادن تو وہ ایک کاروبار ایک رزق کو سادن جڑا ہوئے ایک صورت میں کی اسکیم ہم آگے پھر اس کے بعد ڈفرینٹ جڑی ہم نے انجام دی تھی. اس کے بعد پڑھائی کی تھی تو وہ وقع اس طرح آئی کہ تمہارا ایک جموں میں ایک انسٹیٹیوشن ہے جینیسس کر کے جو آئی ایس کی ایس نے کوچنگ دیا ہے تو اپنی ایک تو مصروف رہن اس تو دوجو یہ ہے کہ تھوڑی سورس آف انکم بنانا اس ہم نے شروع کر لیو جی ہم خود پڑھانا سے چلا جانا سویرا جانو میں نے یاد آیا کہ جموں یونیورسٹی تھی سویرا نکلوں میں سویرا 6-7 بجے موٹر سائیکل پر تو ہاتھ ٹھنڈا ہو جی میں جی پھر ہاتھ میں مڑ گیا پین لے گیا وہ تو وائٹ بورڈ تو بچہ نے تو ایم آئی آڈیبل جی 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 سر جی بالکل آ رہی ہے. اصل میں بیچ میں فون فلائٹ شروع ہو گئی. اچھا وہ سنائی دے رہے ہوں جی جی سر تھوڑا جو قریب کر لو مائک تھوڑی جی آواز کٹ ہے تھوڑی مدھم آواز ہے تھوڑی بہتر ہو جائے گی. اچھا تو پھر یہ جینیسس ایک انسٹیٹیوٹ ہے وہ تو ہم نے مطلب ایز اے ٹیوٹر جو ہے نا وہ کوچنگ کرانا میں شروع کرایا پھر جے کے امپا نے شروع کی پھر شاہد صاحب وہ تے ایک ویژن تھا انہوں نے ایک ریفائڈس کر کے ایک انسٹیٹیوٹ کھولے راجیو گاندھی انسٹیٹیوٹ فار فیوچر ایڈمنسٹریٹر بٹھنڈی میں اس میں بھی اپنا تھوڑا بہت تعاون دیتو وہ تو ڈاکٹر کبیر تھا اور کافی ساتھی تھا یہ ہمارا ڈی آئی جی سجیت کمار صاحب تو یہ سارا جو ہے شاہد صاحب نے تو چینلائز کر کے وہ بھی کیا. تو یہ ہے کہ جتنا بھی ہمارا ایسپیرنٹ ہی انہوں نے جو سمپل جو ذہن میں ایک چیز پا لینی ہے کہ ناممکن کچھ نہیں ہم اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ ویسو ڈی این اے دیتے ہوئے کہ جو بڑو محنت کا مشقت آلو ہے اور ہمارا آئی کیو لیول بھی بڑا اچھا ہے. بس سمپل جو یہ ہے کہ جو ایک جو ہیرو ہے یہ تراشی ہوگا نہیں بس اس نے تراشن کی ضرورت ہے اس نے تراشن میں لا دیو خوب محنت کرو خوب کنسسٹنسی نال پڑھو اور فوکس رہو تو انشاءاللہ جڑی ہے وہ منزل دور نہیں ہے. جی جی بہت شکریہ سر تم نے بہت تفصیلاً اپنی گل بات دسی اور ہمارا سامعین ضرور مستفید ہویا ہوئیں گا اور اس سے فائدہ بھی چکیں گا انشاءاللہ اور اس کے نال ہی سر تھارو شکریہ ادا کراں گا کہ تم نے وہ سوچ وچار لاک ڈاؤن کے دوران کی تاریخ بھائی اور نال اور اس سوچ وچار کو جو رزلٹ ہے جو نتیجہ ہے وہ یہ ہے کہ اج تم بیٹھ کے سارا سوچ وچار کر رہے ہیں. بہت شکریہ سر تم نے سنائے ہو اپنی گل بات کے دوران کہ پڑھنا تم گیا دلی ماں اور پھر اگلی کاروائی جو بھی ہوئی با اس کے بارے میں بھی سنائے ہو تو سر ہم تم نے نا بڑو پیچھے تھوڑا لے جاواں گا کیونجے ہمارا سامعین نو پورا یہ حق ہے کہ بھی تھارے بارے میں بھی کچھ جانے تو ہم چاہواں گا کہ تم اپنی چھوٹی جی کوئی جڑی شروع کی کہانی ہے وہ اپنی زبانی سنائیں کہ سر تم نے اپنا بارہ ماں دسو کہ تھاری پیدائش کت ہوئی تم کت کا رہن والا ہے اور پرائمری تے اعلیٰ تعلیم جیڑی ہے وہ تم نے کتوں حاصل کی اور جو بھی تم اپنا شروع کی زندگی کا بارہ میں کچھ سنانا چاہیں تو ضرور شیئر کرو سر. اس میں ٹویٹر پر ایک آوا ہے بایو وہ آپشن تھا اس میں بایو میں بڑا عرصہ ایک رکھے ہو بورن ان کاٹ میرا بڑا سارا ساتھی ہنسی ہوئی یار تو یار کھٹ پہ پیدا ہوا بندہ مطلب نالا تو وہ جو تم ٹویٹر پر جو دیکھیں گے نا تم آگے لکھے ہوا کسی نے لکھے ہوا جناب ہوں سوشل ایکٹیوسٹ ہوں کوئی لکھے ہوا ہوں پروفیسر ہوں کوئی کچھ لکھے ہوا تو میں فار لانگ ٹائم مطلب 3-4 سال 5 سال لگاتار صرف اتنا لکھے ہوا اوپر محمد سعید تھلا لکھے ہوا بورن ان کاٹ
तो हूँ दुदासन बाला के ऊपर पहाड़ पर एक बड़ी दूर मारो एक पिछला ग्राह है दुदकाइयाँ वो एक मतलब बांडी में पैदाइश हुई हुई है मेरी। ते बचपन में मारे तो एक एकेडमी खुलवाई थी मारा जड़ा बुजुर्गा ने बड़ी कोशिश नाल तो को मेरे ख्याल में नर्सरी में वो किसी एकेडमी में था, उसके बाद फिर सरकारी स्कूल में चलो गए। तो हमारा सरकारी स्कूल एक मन्नू को बूटो हुआ है, उसकी जड़ हम पर बैठ के पढ़ा हुआ मास्टर लाल सेन साहब हमारा उस्ताद भी में। ते वो एक उन्हें कल फोल्डेबल चेयर वह काली कुर्सी एक वह तो हम छंगा ले आकर रखा हुआ था मास्टर साहब उस पर बैसे हुए मन्नू का बूटा पर। तो लगभग 6-7 स्टैंडर्ड तक तो हम मन्नू का बूटा गए जड़ा पर तो या टाट पर बैस के पढ़े हम। उसके बाद 7th-8 स्टैंडर्ड में मिलिटेंसी का राइज में क्यों कि वाल साहब पुलिस में था, तो वह एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज ये हुई कि तू ग्राम चू शहर में शिफ्ट होना पे हिमालयन एजुकेशन मिशन एक हमारा बड़ा प्रीमियर स्कूल है रजौरी में, वो दाखिलो 8वीं से लेकर 12वीं तक उतने की। तो मुख्तसरन यह है कि थारी बैकग्राउंड थारो वह चीज़ कदे माने नहीं रखती कि बस यह है कि कमिटमेंट तो अल्लाह ताला ने थारो को जो कम लेनो सुस्ता उतनी थारो को जरूर मेहनत लीजिए। जी, जी, बहुत शुक्रिया सर। तारिक भाई तम अपनो अगलो सवाल रखो। जी सईद साहब ना शायद कॉल आ गई है। सर तुम सुन पा रहे हैं? मैं बिल्कुल सुन पा रहा हूँ। मैं असल में इसमें म्यूट इसलिए किया कि खंग शंग बिच आ जाना तो फिर सर वो बड़ी अच्छी कहानी तुम सुना रहा था, बड़ा मजा आ रहा था। थारी जेडी सोच थी, थारो जेडो तावन थो, वह जेडी पहली डिस्कशन थी क्लब हाउस के रिलेटेड, था वह बड़ी सामर आवर साबित हुई है। और तम आमनो आमनो खुशी हो रही है यह गल दसता वां कि इस टाइम तक हमने 66 प्रोग्राम किया है, लगभग 150 घंटा तो ज्यादा हमने गुज्जर कम्युनिटी का क्या बारे जड़ी डिस्कशन की है, जड़ा सकाफती प्रोग्राम किए हैं, तो वो खजानो हमने जमा कियो है, सारो यूट्यूब पर पियो भी है। तो यो मारो प्रोग्राम आज भी रिकॉर्ड हो रहा है। तो कुछ टीम मेंबर मारा जड़ा है ऑडियंस में है, उन्हें तो गुजारिश है कि भी स्पीकर पैनल में आ जाएं। मुख्तार साहब हैं और मुमताज साहब हैं, बहुत शुक्रिया। तो इसके बाद हम थारे को सर और भी कुछ पूछना चाहवा तो तुम दसो कि तम मतलब कोई यादगार मतलब जा इस तरह को कि दसे कोई टिप्स हम चाह रहा था कि कोई टिप्स तैयारी तैयारी जेडी यूपीएससी की करें बच्चा, उसका वास्ते कुछ पार्टिकुलर टिप्स दसें मुख्तसर वक्त में कि बच्चा नु समझ आ जाए कि मतलब 4 या 5 2-3 टिप्स ऐसी खास जिन्हां नु बच्चा फॉलो कर गया तो आसानी हुआ उन्हां नु। और उस तरफ यो पहलू शायद रह गया, तो हम चाहवा कि इस पर भी तम उसमें हजरत टिप्स की यह गल है कि सबसे पहले बच्चा जड़ा है वे अपना फोन बिचू फेसबुक तो इंस्टाग्राम तो ट्विटर तो ये सोशल साइट जड़ी ये सारी डिलीट करें। या एक बड़ी हार्श जी मेरी टर्म एंड कंडीशन है, लेकिन अगर तुम ग्लोबल एवरेज देखेंगे टाइम कंजप्शन की या तुम अपना मोबाइल में ही देखेंगे ना, अगर जो वो टाइम को कि तुमने के जो टाइम किस चीज़ पर ज़ाया की वो, तो अक्सर मेरा साथी ऐसा भी है जिन्हें स्क्रीन टाइम में फेसबुक 1.5 घंटा, इंस्टाग्राम 2.5 घंटा, ट्विटर 1 घंटो, ये जड़ी चीज़ ही हमारी जड़ी स्क्रीन टाइम लो मैक्सिमम हमारो टाइम की कंजप्शन जड़ी है। इसमें सबसे पहली फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट चीज़ यह है कि तुमने अपना टाइम मैनेजमेंट किस तरीके ना करो। टाइम मैनेजमेंट में तुमने देखना कि जो थारा टाइम सक्शन वाली जी चीज़ ही उन्होंने तुमने डिस्ट्रैक्शन वाली चीज़ उन्होंने अपनी जिंदगी बिचू कट दो। तो वो चिलो करना हो तो चिलो अवस्था तुमने ये सारी चीज़ बिचू छोड़नी पेंगी। उसके बाद सीधा आ जाओ तुम पॉइंट पर। उसमें यह है कि कोई इस तरह की कोई रॉकेट साइंस है नहीं कि तुमने इतनी बड़ी कोई टेक्नोलॉजी की तैयारी करनी गई तो रॉकेट भेजना है वो मार्स पर या सैटर्न या नेपच्यून तक हमने पूछो ना। सिंपल जो इतनी अवेयरनेस अपना माइंड ना बनानी है कि कल अगर तुम किसी इलाका का डीएम लग जाएंगे या किसी इलाका का एसएसपी लग जाएंगे तो तुमने पता चला हो कि लॉ एंड ऑर्डर या किसी जगह ड्रग तस्करी या किसी जगह इलीगल एक्टिविटीज या उसमें केड़ा कानून केड़ी केड़ी चीज और समाजी सकाफती कल्चरल एजुकेशनल ये सारी चीज जड़ी उतना उस लेवल को बंदा नहीं हो जिसमें हिस्ट्री पॉलिटिकल साइंस जियोग्राफी इकोनॉमी करंट अफेयर्स साइंस एंड टेक्नोलॉजी इन्वायरमेंट ये सारी चीज जड़ी ये कवर होंगी। तो ये जर्नल तमना जो है इसका पर कमांड होनी चाहिए।
کیونکہ ہماری ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ اس طریقے کی ہے کہ ہم اسپیسیفکیشن آ جی کسی نے ایم کام کی ہو کسی نے بی ٹیک کی ہو بی ٹیک والا آدمی جڑا ہے اس نے پولیٹیکل سائنس جڑی ہے وہ تم نے ایک اور اپنی ایک کنفیشن دسوں جی کہ جی جس بالکل وقت ایم ایس سی میں آیا تو اس وقت میں پولیٹیکل سائنس جڑی ہے وہ پڑھنا شروع کی اور اس وقت سب سے پہلے جو فنڈامنٹل رائٹس پڑھیا اس وقت زندگی میں نے پتہ چلے کہ ہوں تو اپنا بڑو فن خان سمجھوں تو کہ ہوں جناب بی ایس سی کی ہے میں باٹنی زولوجی پڑھ لی ہے میں بڑا علم ہو گیا ہے تو ایم ایس سی کروں نا زولوجی میں جموں یونیورسٹی میں تو میں جو پولیٹیکل سائنس پڑھی اس وقت میں نے پتہ چلے میرا ذہن کھلے میں ہو یہ تو دنیا کچھ اور بھی ہے اور جڑا ہمارا اصلی حقوق جڑا ہے یہ باقی جڑا ہے سیاسی طریقہ جڑی چیز ہے یہ بھی تو یہ ہے کہ اس میں اپنا وہ کنسٹرکٹ نہیں کرنا کسی ایک خاص اس میں اپنا دائرہ جڑا اپنا ویژن ہے وہ کھولن واسطے بچنا ساری اسپیسیفک یہ ہے کہ این سی آر ٹی کی ساری کتاب جڑی لینی ہے 6ویں سے لے کے 12ویں تک وہ ایک گو میں ساری کتاب پڑھ جانی ہے جیسے ایک گو میں پڑھ جائیں گے تو تھارو ایک ریویژن ہو جائے جو بچپن کی پڑھی ہوئی چیز بھی سارا کنسیپٹ سارا کلیئر ہو جائیں گا اس کے بعد جڑی باقی اسپیسیفک آ گئی جڑی آج کل جس نے سی سیٹ کی ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ جڑا ہے اس واسطے جڑا یہ سارا مارکیٹ میں بے شمار کتاب اویلیبل ہیں جس میں تم لے کے جڑا اس میں پریکٹس کر سکیں جتنی زیادہ پریکٹس کریں گا اتنی زیادہ تھاری جڑی مہارت جڑی ہے وہ بدے گی تو سمپل ایک فارمولو این سی آر ٹی پکڑنی شروع سے لے کے آخر تک ساری لائن ٹو لائن ورڈ ٹو ورڈ پڑھ گئے تک جڑی ہے وہ پڑھا کرنی اس طرح نہیں پڑھنی جس طرح ختم میں ویسا قرآن شریف پڑھی نا مطلب سمجھنو نہیں تو اپنی 10 پارہ پڑھ چھوڑے وہ نہیں پڑھنا پوری شروع تو لے کے آخر تک پڑھنی تو اس میں کیا ہو جاؤ کہ جڑی بیسک انڈرسٹینڈنگ ہے جڑا تھارو ایک میجر کمپوننٹ ہے جنرل اسٹڈیز کو جس میں ہسٹری پولیٹیکل سائنس اکنامکس جغرافی یہ ساری کور ہو جائیں گی تو اس کے بعد یہ ہے کہ ڈسٹریکشنس والی چیز جڑی انہوں نے کٹ کر لو فزیکل ایکٹیویٹی والی میں پی جاؤ سویرے شام کی روٹین رکھ لیو کہ اپنی معمول کی عبادت کے نال جڑی ہیں وہ فزیکل ایکسرسائز کیونکہ ہمارا آج کل وہ ایک سیڈنٹری لائف سٹائل ہو گئی سیڈنٹری لائف سٹائل نہیں مارے بالکل سر تب اسی طرف آ رہے ہیں میرو اگلو سوال ہی یہی تھا کہ آج کل لائف سٹائل جڑو ہے بڑو بدل گیا ہے تو تم نے جڑی موبائل ایپس کو جہاں یہ ذکر کیو تھا واقعی یہ ہارم فل ہیں اور خاص طور پر ان بچوں واسطے جڑا بڑا ایگزامز کی تیاری کریں تو یہ خلل دماغ میں جڑو ہے خلل پیدا کریں تو تم یہ دسو سر جڑو لائف سٹائل بدل رہی ہے پرانی خوراک بھی نہیں ہے ایکسرسائز بھی جڑا نوجوان بھی نہیں کرتا بہت سارا اور تم یہ دسو ایک فرد مطلب کتنوں کنٹریبیوٹ کر سکے ایک صحت مند معاشروں بنان واسطے صحت مند برادری ہماری برادری جڑی تھی بڑی اس طرح کی ہماری ثقافت ہے ہمارو جڑو کھان پان تھو کھائبو تھو وہ ساری چیز جڑی ہیں بڑی بدل گئی ہیں تا اس کے بارے دسو کہ کتنوں گراف جڑو تھلے آ گیا ہے تو ہم نے کی کرنا چاہیے اور ایک فرد کے کرے اس واسطے اس میں الحمدللہ آج بھی تم دیکھیں گے اگر باقی قومانا تو باقی لوکانا جس وقت بھی دیکھیں ہیں ایک کمپیریزن کریں گے تو کدھر جس وقت آفس میں آگے پیچھے باہر اندر جس وقت دیکھوں تو جموں میں یا جموں گرد و نواح میں جس وقت دیکھوں تو جو گزر ہے وہ دوروں سامنے دس جاؤ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک صحت مند تندرست تو وہ اس کی کارن یہ ہے کہ کیونکہ اس کو جو ہے وہ چلنا پھرنا تھوڑا زیادہ ہے مال مویشی نال جو ہے اس کو کاروبار زیادہ ہے سویرا اٹھنا اس نہیں بڑی جلدی اٹھنا سرگی دی پہلے اٹھنا ان یہ ہو گیا کہ جوں ہماری کچھ لوگ جو ہے تعلیمی لحاظ نال بڑیا فائنینشیل کنڈیشن اچھی ہوئی پھر انہوں کو آرام جڑو ہے وہ بد گیا دنیا کو ایک قانون ہے کہ ایڈورسٹی از دا مدر آف آل دا گریٹنس یہ ایک بڑو قانون ہے آج تک تم نے جو قانون لا جڑو ہے وہ اپلائی کدے اس پر نہیں ہوتا کہ جناب ہمیشہ جڑی ہے نا اس نے جس نے ہم کہاں اس کو مگر ہم اردو میں ترجمہ کراں ایڈورسٹی از دا گریٹ مدر آف آل دا گریٹنس کہ اس میں پراپرلی اردو میں ترجمہ نہیں کر پا رہے تو ہم طارق صاحب میری مدد کریں گے اس میں کرنا تو مختصراً یہ ہے کہ جڑی ہماری لائف سٹائل آج کا ٹائم میں ہو گئی ہے وہ لائف سٹائل آن والا ٹائم میں یا تھوڑی جی ہماری جڑی ہے نا فزیکل ہیلتھ جڑی ہے وہ ہماری مینٹل ہیلتھ پر ضرور اثر انداز ہوئے گی تم اگر اس میں بہت سارا سامعین جڑا ہے اس میں سائنس پڑھیا ہوا سائنس تو ایسی رہی نہیں کہ کسی نے ایم اے اردو کی ہے یا ایم اے پرشین کی تھی یا ایم اے سوشولوجی کی ہے تو اس نے سائنس کو نہیں پتا کیونکہ گلوبل ورلڈ ہو گئی ہے تو انٹرنیٹ نے ساری چیز سامنے گوگل نے لا کر رکھ چھوڑی ہوئی تو اگر کسی بندہ کی فزیکل
ایک بندو لگاتار 1 مہینہ تک کوئی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں کرتا، اس کی واک نہیں ہو رہی ہے، وہ اس کو چلن پھرن گھٹ ہے، اس کی کسرت نہیں ہو رہی ہے، وہ الٹیمیٹلی جڑا باڈی کے اندر جڑا ہارمون ریلیز ہونا ہے نا، جڑا مائنڈ وچوں جڑا برین وچوں چاہے وہ پیچوٹری گلینڈ وینگا یا تھارا نارمل باقی گلینڈ سی، اس میں تھارا ہارمونس کی ریلیز جڑی ہے وہ ڈسٹرب کرے۔ اور جب ہم دیکھیں گے آج لوگوں میں کسی نہ ڈائبٹی ہے، کسی نہ جناب کوئی پریشانی ہے، کسی نہ ہائپر ٹینشن ہے، کسی نے کچھ ہے، وہ ساری جڑی ہے وہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی لنکڈ ہے ہمارا لائف سٹائل میں۔ ہمارا گلینڈس جڑا ہیں وہ پراپرلی کم نہیں کر پا رہے ہیں، کیونکہ جتنی اس کی وہ جس چیز واسطے بنایا ہوا تھا وہ کم نہیں کر رہے ہیں۔ جیسے مان لو اس کی تم ایک مثال دوں کہ پہلے زمانہ میں لوگ جڑا وہ تھوڑی کچی خوراک بھی کھی ہوئی تھا، جڑی اپینڈکس ہے وہ ایک کم کرے گا، اس نہ کچی خوراک جڑی ہے ہماری راہ جڑی ویجیٹیبلس ہوئی ہے اس میں پہچان ہوتا ہے۔ ان جتنی آگ کی ایجاد ہوئی اس کے بعد آگے چلتا چلتا مائکرو ویو اوون کا زمانہ آ گیا، تو ان لوگوں نے سارا جی اپینڈیسائٹس ہو گئی، ان کٹانی ہے، ہمارا آپریشن ہو گیا، وہ ریموول کرے کیونکہ وہ ویسٹیجل آرگن ہو گیا۔ سملرلی ہمارا باڈی کے جتنے بھی پارٹ ہیں اس میں اگر ہم انہوں کو صحیح استعمال نہیں کرنے لگا، ایک جو جڑی پرفیکٹ جڑی ہماری باڈی ہے، فزیکل ایکسرسائز ہم نے چھوڑ چھوڑی، ہم نے کل تک پیدل چلا ہوا تھا، آج الحمدللہ جو ہے وہ ایڈوانسمنٹ کے نال ہر بندہ کو گڈی ہے، تو گڈی ایک طرف ہمارا ٹائم بچا رہی ہے لیکن دوسری طرف ہماری لائف کٹا رہی ہے۔ تو میری یہی گزارش رہی کہ کیونکہ ہم گڈی تو چھوڑ نہیں سکتا، تو ہم نے رجوری جانو یا پنچ جانو تو جی گا پھر اپنی گڈی پر ہی، تو ایسا تو نہیں کرنا کہ آج چلو جی ہم پیچھے چوڑ چھنگا گا تو پیدل ٹورا گا، کیونکہ فزیکل فٹنس ضروری ہے، وہ نہیں، ٹائم بھی بچانا۔ لیکن اس کا نال یہ ہے کہ اگر تم سویرے اثر کی وقت اٹھ کے اپنا کوئی رننگ کر لی، دوڑ لا لیو، اور یہ صرف مردوں واسطے ہی نہیں بلکہ ہمارے گھر کی جڑی بچی ہیں، عورت ہیں، انہوں واسطے بھی زیادہ۔ ہوں تو ایک چیز یہ دیکھا کروں کہ اگر تم گراف دیکھیں گے، جس میں اگر تم سیکس ریشو میں دیکھیں گا، ایجوکیشن کا حساب نال بھی دیکھیں تو ات بھی پچھڑی بھی رہے گی ہماری یہ گھر کی تھی پہن، تو جس وقت ہیلتھ کا حساب نال بھی دیکھیں گے تو انما اگر تم دیکھیں گے تو کوئی ایک، کیونکہ طارق صاحب تم وہ کرتا نہیں سائنٹیفک اسٹڈی وغیرہ کرتا نہیں، اگر تم دیکھیں گے تو اس میں بھی تھوڑا جا پچھڑا پن آ رہے ہو۔ پہلے یہ تو کہ خود ساختہ تھی، ہوں تھوڑا جو آرام تھوڑا زیادہ بدے ہو تو اس نال جڑی ہے زیادہ بیماریاں ہو گئی وہ انوائٹ کریں، کیونکہ ہوں کوئی اس میں ایکسپرٹ نہیں ہے، کوئی ڈاکٹر نہیں ہے، تو ہوں زیادہ ایڈوائز نہیں کرنے کو، لیکن میری ایک ایز اے نارملی یہ کہوں کہ سارا لوگوں نے جو ہے نا خوب کسرت کرنی چاہیے۔ جڑا یہ اللہ نے 4 موسم بنائے نا، 4 موسموں کو چاراں کو الگ الگ جو ہے وہ فیل لینا چاہیے۔ ہوں ہم جکوزی میں جا کے بیسا ہوں گرم پانی میں، یا وہ سٹیم تو سونا بات آج کل آگے وہ لوگ لی، تو جڑا برسات کا دن میں جڑا گم ہوئے یہ قدرتی اللہ نہیں بنایا، وہ تب نہ سونا بات دے کرے پہلے تھی۔ اسی طریقہ جڑی ایکسٹریم سردی میں انہوں سردیوں میں بھی تھوڑا ٹھٹرنا جو ہے وہ بھی ایک اللہ کی طرفوں، کیونکہ سب کنٹیننٹ نارتھ انڈین جڑا لوگ ہے یہ ایک اللہ نے ہمارا ڈی این اے اس طریقہ وہ بنایا ہوئے، کیونکہ ہم نے اسے میں سروائیو کرنا ہو، تو یہ اگر ہم 4 موسم تو ہم لگ بھگ آج کا ٹائم میں آپٹیمم ٹیمپریچر مینٹین کیے ہوئے ہے۔ سینٹرلی جس کو مان لو گرمی آ گئی اے سی لا لیے، سردی آ گئی ہیٹر لا لیے، تو ہم نے اپنی باڈی نے وہ ایکسپوزر ہی نہیں دیتا، کیونکہ باڈی ایوالو بھی نہیں ہوئے گی، باڈی اپنا اتنے ساخت بنانی نہیں لگی کہ جڑی ہے ہارش کنڈیشن جڑی ہے۔ اور کنڈیشن کدے بھی دیکھو کسی نے سوچا بھی نہیں تھا کہ کرونا آ جاؤ اچانک سے لاک ڈاؤن ہوا، سب کچھ بند۔ کل آج اس ورلڈ میں کل کے ہو جائے کسی نے کوئی پتہ نہیں، اس سے اپنا فزیکلی، مینٹلی، ایموشنلی طرح طریقے نال اسٹرانگ رکھنا، تو سب سے ضروری ہے تو وہ ہے انٹلیکچولی بھی اسٹرانگ رکھنا۔ تو انٹلیکچولی اسٹرانگ رکھنے واسطے وہ اقرا پہلے لفظ جڑا اقرا تو پڑھو، تو پڑھائی لکھائی ہمارا کو تو چھوٹ گئی ہے، تو کم از کم یہ ہے کہ جڑا باقی سننے والے سامعین ہیں انہوں نے اس سے کہو کہ شاید ہوں کہوں تو شاید ہوں بھی کتے کوئی ایک کتاب پڑھ لیا کرو کتے۔ جی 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 بہت شکریہ سر، تم نے بڑی بیسک اور بڑی ضروری گلاں کی طرف اشارہ کیو کہ جس طرح یہ کیوں جائے نا کہ یہ مشین ہوئے تو انہوں نے اگر زیادہ دیر استعمال نہ کیا جائے تو وہ خراب ہو جائیں، اور انسان کو جسم بھی تو ایک مشین ہی ہے، اگر اس نہ بھی ایکسس میں یوز کراں گا تاں بھی کم خراب ہوئے گا، اور اگر اس نہ یوز ہی نہیں کراں گا تو پھر بھی فٹ نہیں رہ سکے ایک انسان۔ بہت شکریہ سر، تم نے بہت اچھا طریقہ نال اس گل کی وضاحت کی۔ اور ایک
दूसरी तरफ हम अपना सामीन की तरफ थोड़ा रुजू करांगा कि सामीन अगर इस वक्त तक तमने तारीख इब्रार ऑफिशियल क्लब ना नहीं फॉलो कियो है तो ज़रूर फॉलो कर लियो ताकि उसके नाल आता प्रोग्राम्स की नोटिफिकेशंस थारे तक टोरनी आसान हो जाएंगी। हमारे मेहमान हस्ती ना टीम मेंबर्स नाम भी फॉलो कर लियो क्योंकि उसके नाल कोई नुकसान नहीं, लेकिन अगर वे किसी दूसरा प्रोग्राम में भी शामिल होएगा तो तमना नोटिफिकेशन आ जाएगी। और सिर्फ टीम मेंबर्स नहीं क्यों, इसके अलावा एक दूसरा ना भी या जिन लोगों ना तम सुनना चाहें उन्हें ना भी ज़रूर फॉलो करो, उसके नाल राब्ता बना रहेगा। और सामीन इसके नाल ही तमने यूँ भी सुनाना चाहूँगी कि सईद साहब आज हमारे नाल हैं। हमेशा तो इतनी लफ्ज़ें अमना पतो है कि हमारे नाल कुछ स्टूडेंट्स भी शामिल हैं जिनका ज़हना मां कुछ सवालात होएगा और वे पूछना चाहेंगा जिस तरह सईद साहब ने कहो कि शाहिद साहब का बारे में सोचा था कि उनका नोट्स किस तरह मिले और किस तरह हम उन्हें पढ़ा। और हमारा जड़ा इत दूसरा नौजवान साथी हैं, उनका ज़हनामा बिल्कुल सही वास्ते भी यही तासरात होना, यही इमोशंस होना कि सईद साहब ते या गल पूछनी थी या रह गई। तो इसलिए हम ओपन करांगा हैंड रेज़ को ऑप्शन। अगर थारा ज़हनामा कोई सवाल है तो तम भी हमारा पैनल में आके अपना सवाल रख सकें। उसके अलावा इसमें आजकल कमेंट को भी तमने पतो है कि ऑप्शन है। कमेंट में भी तम अपना सवाल रख सकें। जिस तरह मैं उन्हें मसां पढ़ रही थी कि नसीम अख्तर साहब कह रहा था कि मेरो शायद नेटवर्क इस तरफ स्लो थो, तो वो मैं पढ़ियो तो मैंने पतो लगो, अदरवाइज मैंने कोई नोटिफिकेशन नहीं आयो। तो वही अगर तम भी अपनो कोई सवाल या कोई तासरात या कोई और चीज़ सुनाना चाहें तो तम उसमें ज़रूर लिख दियो ताकि हम पढ़ लेंगा। हमारा टीम मेंबर्स का जहनामा भी अगर कोई सवाल है तो वे नाल नाल कर सकें। तो बहुत शुक्रिया सामीन, तम बिल्कुल हैंड रेज़ को ऑप्शन यूज़ करके पैनल में आ सकें। बहुत शुक्रिया तम हमारे नाल शामिल हैं। और तारिक साहब मैं चाहूँगी कि तम अपनो अगलो सवाल रखें। जी बहुत बहुत शुक्रिया। सर तुमने बख डिपार्टमेंटा में काम भी किए हैं, यूथ का जरा मसाइल हैं उन पर भी थारी गहरी नज़र है। और जित तक हम देखा हम सोचा हमने लगे कि बेरोजगारी बड़ो मसलो है। इसके अलावा बहुत सारा डिप्रेशन हुआ है और कई सारी वजूहात हैं, तो उस बारे भी तुम दसो। तो नाल खास कर इंटरप्रेन्योरशिप किस तरह शुरू करें या कोई सरकार की केड़ी स्कीम है यूथ वास्ते जेड़ी थारी नज़रां तो गुजरी हैं, तुम उनकी इंफॉर्मेशन जेड़ी है देना चाहें तो जरूर उनके बारे भी दसो सर। तारिक साहब, मसलो यो है कि जड़ो मारो तमने क्यों बेरोजगारी हो। हूँ तमने इसमें एक छोटी जी बैकग्राउंड दसूं कि मेरो बचपन में हूँ थोड़ो कीन ऑब्जर्वर में बहुत सारी चीज़ों में मारा ग्राम में सिर्फ चाह और नमक और चीनी के अलावा बाकी सारी चीज मारे को खुद की कारगिरी में एक जमाना में थी। बिल्कुल पास्ट आज का टाइम में हर चीज जड़ी है वो हम बाजारों खरीद के ले जा, अपनी मारी की कोई नहीं रही। क्यों? क्योंकि हम पहला जड़ा टाइम में था जितना भी ग्रां का सारा एक कलेक्टिव जड़ा लोग था, वे मेहनत कश था, तो वे अपनी सारी चीज जड़ी वे खुद तैयार करेंगे। चाहे वे राजमा दाल थी ले गए, थारी लोई थी ले गए, थारी स्वेटर बुनन थी लेके सारी चीज। अब क्या हो गया कि वक्त भी बदले और वक्त की उस बदलने का नाल उस रफ्तार का नाल हम नहीं बदलिया। उसमें यो है कि देखो तिजारत जड़ो यो तो है हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी की, माई खदीजा ने भी की। तो अगर हमारी बहन जड़ी भी सुनने वाली वे की कि हम नहीं जी हमने को नौकरी करनी या कुछ, तो वे माई खदीजा का नक्शा कदम हम पर क्यों नहीं चल सकती। वे तो बड़ी एक ताजर भी बन सकी, एक एंटरप्रेन्योर जड़ो है वो इंडस्ट्रीज में जिस वक्त हो सकता हूँ अक्सर जो नौजवानों नाल गल है उस वक्त कहूँ उन्होंने एक चीज। मेरी आवाज काटता नहीं हूँ, ऑडिबल ना प्रॉपरली? जी जी बिल्कुल सर, बिल्कुल मुनासिब आ रही। उन नौजवानों ने अक्सर एक चीज कहूँ कि देखो अगर तुम एक आईएएस अफसर भी बन जाएगा तो जेडी थारी हक हलाल की सैलरी के हिसाब नाल तुम सिर्फ और सिर्फ अपना पेट पाल सकेंगे, तो त्रै डांगी तुम अपनी जड़ी है वह जड़ी किचन चलावेंगे। तम और बाकी लोगों ना सरकार की स्कीम बहुत सारी दिलवा सकेंगे, मदद कर सकेंगे, सब कुछ कर सकेंगे, लेकिन थारो इतना इख्तियार नहीं उन लोगों के थारी वजह नाल किसी को दो कार गो चूल्हो चला गो। लेकिन उसी के कंपैरिजन में हूँ उस सर्विस लोग का ना डिमीन नहीं करता, बल्कि हूँ इंटरप्रेन्योर आला ना यह कल कहूँ कि एक अगर बिजनेसमैन है या एक इंटरप्रेन्योर एक छोटो जो किसी को तिजारत है
وہ بندو اگر ایک چھوٹو جو ایک کاروبار بھی ایک چھوٹی ہوٹل بھی کھولا لگو اس ہوٹل میں کک تھی لے گئے ڈش واشر تھی لے گئے تے سرو کرنے والا بندہ تک تم ایک اگر ہوٹل کھولنے لگا تو تم نہیں 10 بندہ کو کار کو کچن چلاویں گا کم از کم. تو انٹرپرینورشپ ایک بڑی زبردست چیز ہے. تو میکسیمم ہمارا لوگوں نے جو ہے نا اس نے اس تجارت والا سلسلہ میں جاننا چاہیے اور انٹرپرینورشپ میں آنا چاہیے. ایک انٹرپرینور بننا چاہیے, بزنس کرنا چاہیے. اور بزنس کا سرکار کی طرفوں اس وقت جڑا موجودہ بھارت سرکار کی طرفوں بہت سارا اس طریقے کا انیشیٹو چھوٹا چھوٹا جس میں تم فائنینشیل ایڈ مل جی. جیسے تم اگر جے کے ای ڈی آئی دیکھیں ایک انسٹیٹیوشن ہے جے کے ای ڈی آئی تم تھوڑی دیر اس ہے وہ کرا گو ٹرینڈ کرا گو اور اس کے بعد تم نے جو ہے کچھ پیکیج دے گو وہ منیمم 50,000 لاکھ روپیہ تھی لے کے 5 لاکھ روپیہ تک جو ہے وہ تم لون دے فراہم کر چھڑے کوئی بھی سٹارٹ اپ کرنا ہوتا ہے کوئی بھی کاروبار کھولنا ہوتا ہے. اسی طریقے نہ تم اگر انڈسٹریز میں چلے جائیں انڈسٹری میں ایک اسکیم ہے اس نے کی پی ایم ای جی پی پردھان منتری امپلائمنٹ جنریشن پروگرام. تو پردھان منتری امپلائمنٹ جنریشن پروگرام وہ مطلب بیسک مقصد بھی وہی تھا جس طریقے نریگا کو تھا. نریگا میں یہ تھا کہ کیونکہ شہروں گرایاں بچ لوگ شہروں کی طرف اس وجہ نال آویں تھے کیونکہ گرایا میں انہوں نے کاروبار نہیں ملا ہوا تو وہ کاروبار کے مزدوری کے چکر میں جڑی شہروں میں جیویں تو شہروں میں کہ ہو جاوے کہ پریشر بچ جاوے. تو لوگوں نے جو ہے وہ بھی اس وقت کی جڑی حکومت تھی انہوں نے جڑا تھنک ٹینک تھا انہوں نے ایک اسکیم بنائی کہ بھائی ایم جی نریگا. اسی طریقے سے پردھان منتری امپلائمنٹ جنریشن پروگرام ہے وہ یہ ہے کہ تم ایک چھوٹو جو اگر مان لیجئے تھارو کوئی ایک بندو ہے جس کی وہ پتھر بھی وہ لے گیا اگر مان لو کپ تے پلیٹ بنا ہوا وہ جسے ان کو بڑی ساری جگہ کسی جگہ کوئی ختم نیاز ہے کچھ ہے تو ہم لوگ کے کرا کہ کیٹرنگ والا کو سامان لے کے جا پھر اس نے پیسہ دیا تو تھارو کی کوئی اس طرح پنڈارو ہو ختم نیاز ہو کچھ ہو تو اس میں تھارا جو اگر پتھر تھی خالی ہوئے بنایا ہوئے تو وہ بھی ایک انٹرپرینور بنے اور اچھا خاصا یونٹ لگا. میں ایک یونٹ لوایا تو پونی میں نے یاد ہے جب میری ریاسی میں پوسٹنگ تھی خالی جڑا یہ جڑا پیڑ کا پتھر بھی نا انہوں نے جڑا ہے نا انہوں نے سکا گیا اس طریقے نال جڑا انہوں نے کپ اور پلیٹ جڑی ہیں وہ تیار کی. تو مختصراً یہ ہے کہ یہ دو اسکیم میں دسی تم نے ایک جے کے ای ڈی آئی کی اسکیم ہے. جے کے ای ڈی آئی میں ڈفرینٹ اسکیم ہے 4-5 لاکھ اگر تم گوگل کر کے دیکھیں گے جے کے ای ڈی آئی ویب سائٹ پر بھی جائیں گے تم نے تو ساری اسکیم مل جائیں گی. اسی طریقے سے تم اگر چلا جاؤ انڈسٹریز کی میں تو پی ایم ای جی پی ایک اسکیم ہے. اس کے بعد ہمارے کو ایک کھادی ولیج انڈسٹریل بورڈ ہے کے بی آئی بی کی بھی پھر ایس ٹی بی سی کی بھی ایس ٹی بی سی کارپوریشن کو جو ہے وہ کارپوریشن الرٹ دی. تو بیسک جڑا چھوٹا چھوٹا کاروبار میں جس میں تم سیمی سکلڈ ہی یا ان سکلڈ بندہ ہے جس میں کوئی تو تھارا کو ٹیکنیکل تعلیم نہیں ہے اور ٹیکنیکل تعلیم ہونے کے باوجود روزگار نہیں ہے اس کا روزگار نہیں ہے تو تم اپنی رزق کی تلاش واسطے تم چھوٹا موٹا کاروبار کھولیں. تم صرف اپنا آپ واسطے کھولیں گے نا اگر اپنی ذات واسطے لیکن اس کو انڈائریکٹ بینیفٹ تم 3 یا 4 بندہ کو رات کو چلو چلاویں گا. یہ تو میں تم نے 3-4 اسکیم دسی. اسی طریقے میں اگر تم اگر بڑا انٹرپرینور بننا چاہیں تو جموں کشمیر اس ایک اسپیشل انڈسٹریل پیکیج آیا ہوگا تو اس میں ہمارا زون بنے ہوئے زون اے زون بی. زون اے میں 3% تک سبسڈی ہے تو زون بی میں 50% تک سبسڈی ہے. تو جس سے مان لو دیکھ پا رہے ہو مختار صاحب تم رجوری گئی جی جی بالکل تھارا داسن سر گئے ڈپاسن ڈالا ہے جی جی تو مختار صاحب داسن بالا میں اگر کوئی ٹوریزم کی ہٹ بنانا چاہیں تو انہوں کو اگر 2 کروڑ روپیے ہو تو لگو 1 کروڑ روپیے جو ہے سرکار انہوں نے سبسڈی واپس جڑی ہے وہ پیسوں دے دے گی. انہوں نے پیسوں لانا 2 کروڑ روپیے تو پلانٹ مشینری تو نال جڑا فزیکل ایسٹ بلڈنگ جڑی ہے اس واسطے بھی جڑا ہے وہ کر گئے. جس وقت تم ایک اس طریقے کی ایک فیسلٹی تیار کر کے رکھیں گا لوگوں واسطے تو ایک تو لوگ اس کی مستفیض بھی گا. ایک تو تم اگر ایک مثال لے لو کہ اگر ہم تو ٹریول کرائیں تو کشمیر جاؤں گا یا تو پنچ جاؤں گا تو ہمنا رستہ میں بہت ساری ضرورت کی چیز ہمیں ایک تو ہمنا بھوک لگے ایک تو ہمنا واش روم جان کی جڑی طلب لگے. تو اگر ہمارا اس رستہ میں ہمارا ہی کوئی ساتھی ایک اٹھ کے جو ہے وہ ایک اچھا جو چھوٹو جو ایک ریسٹورینٹ بنا ہوا نال ایک اچھا جو واش روم بنا ہوا اور واش روم پیڈ رکھ رہے 2 روپیہ 5 روپیہ جو ہے پری پیڈ سسٹم والوں رکھ رہے ایک تو اس کو سورس آف انکم بنتا رہے ایک تو لوگوں سے فیسلٹی بن گئی. یہ صرف یہ ہے کہ ہم نے آئیڈیا کنسیو کرنا تھوڑی جی محنت کرنی وہ محنت کریں گے ہم تو ہم ایک تو دیکھو اب اس میں تھوڑی جی گل لمبی ہو جائے گی میرا ٹائم ختم ہونے والا ہے. جی وہ گل یہ ہے کہ ہم
समाज में ना आज तक इस तरह हम कहा कि एक मारो अकीदो है या जैसे नॉर्मल मुसलमाना में कहीं कि जो नेक काम करा उसने जन्नत मिलेगी। तो एक मासूम जो बंदो था बड़ी उसने गर्मी लगी थी तो गयो तो जाके किसी एसी कमरा में बैठो बैठ के क्यों उसने क्यों रहा एसी किसने बनाया है किसी अंग्रेज ने बनाया है वो पक्को जनती हुआ है अंग्रेज जन्नत में नहीं जा सकते वे जो मौलवी जी जैसा आज ना अपना फतवा लेगा कि जनाब जन्नत में जा जी अगर किसी इंसान ने दूजा इंसान की जिंदगी जड़ी आसान की है तो मेरा ख्याल में यो मेरो मनो है मेरा खुदा की तरफों यो मिना लगा कि वो अल्लाह ताला उसकी बख्शिश जरूर करा वो उसका भावें किस तरीका है कितना भी जड़ा कम होगा तो हम सारा ना मिल गया ना क्योंकि सोच विचार इसको तुमने ना ही रखे हो सोच विचार में यह है कि हमारे सारे की कंट्रीब्यूशन इस तरीका की होनी चाहिए कि एटलीस्ट जो है हमारा हमारा एक्ट नाल हमारा किसी काम नाल जो है किसी एक बंदा की कम अज कम किसी एक बंदा की जिंदगी आसान हो जाए उस मत हम एक मैं कंसेप्ट पिछला दिनों में एक बड़ा खूबसूरत लगा मैंने यो वो है करजुल हसना जी हमारा बहुत सारा नौजवान ऐसा है जरा पढ़ना चाहिए लेकिन उन्होंने को इतना फाइनेंशियल वे नहीं है कि जिस वे अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर सकें या वे हायर एजुकेशन वास्ते जा सकें या वे किसी कोचिंग वास्ते दिल्ली जा सकें या किसी बड़ा इंस्टीट्यूट में जा सकें हालांकि गवर्नमेंट ने बहुत सारे ऐसा इनिशिएटिव लिए हैं जिस जगह वे बच्चा ने सिलेक्ट करें कुछ स्पेसिफिक बच्चा ने सिलेक्ट करें थोड़ा बहुत स्कॉलरशिप दें लेकिन बहुत सारे बच्चे जो है स्कॉलरशिप थी भी बाहर निकल जाए उन तक भी नहीं होता एक तमना मिसाल दूं जैसे एक इंस्टीट्यूशन है दिल्ली में जामिया हमदर्द के अंदर निकले एक संगम विहार बड़ो गंदो जो इलाका उसके अंदर एक हमदर्द स्टडी सर्कल कर गए हमीद साहब एक भी उसका जहन में तो शाहिद साहब उत पढ़िया में एजाज असद साहब उत पढ़िया हुए हूँ पढ़िया हूँ बसीरुल हक साहब उत पढ़िया में हमारा स्टेट का ये क्या नाम है ये शाह फैसल साहब उत पढ़े हुए हमारा स्टेट का जो सीनियर ब्यूरोक्रेट जितना भी है सारा उत पढ़ गया है हमें उस बंदा ने सिर्फ इतना एक आइडियो लाया हो क्योंकि दिल्ली जैसी जगह में रहने की जगह नहीं तो उसने एक हॉस्टल बनाया एक एक कमरा वो हॉस्टल बना के 35-40 की ऑक्यूपेंसी है एक साल की ज्यादा नहीं तो वे एक छोटे जो टेस्ट लें देखेंगे जो किस बच्चा में काबिलियत है वो एग्जाम क्वालिफाई कर सके वो फिर उसने तो रखेंगे फिर कोचिंग देंगे खानो पीनो और मेस और रहन गुल्लो बंदोबस्त तो रखेंगे उस नाल ये है कि उस बच्चा की एटलीस्ट उसकी जिंदगी में थोड़ी आसानी यह होगी कि जड़ो उसने जाके किसी मुखर्जी नगर के बाहर 2-2.5 लाख रुपये खर्च करना तो वो 2-4 हज़ार रुपये में उसको महीनों तो निकल जाया करे तो हम सारा ना कलेक्टिव एक एफर्ट यो करना चाहिए कि ये एंटरप्रेन्योरशिप वाली साइड भी बसना चाहिए क्योंकि हर एक को अल्लाह ने अपना एक काम लेना लेकिन जिस को भी लेना वो इस नीयत नाल करे कि मेरे इस काम की वजह नाल कि किसी एक फर्द ना किसी एक बंदा ना आसानी हो जाए ताकि उसकी ये दुनिया भी जड़ी बेहतर हो जाए तो आखिरत भी बेहतर हो जाए जी जी बहुत बहुत शुक्रिया सर बड़ी तफसील नाल दस रहे इसमें वाकई थारी जड़ी गलबात है तो बड़ी समरावर साबित होएगी और हमने भी बड़ा कुछ सीखियो और बड़ी स्कीमा को भी हमने जिक्र किया और सब तो पहले सेल्फ कॉन्फिडेंस बंदा में होना चाहिए और उसके बाद स्किल की तरफ आनो और गवर्नमेंट की तरफों अगर स्कीम्स शुरू की गई हैं तो ये हमारा वास्ते जड़ा मार्जिनलाइज्ड लोग हैं गरीब लोग हैं तो उन्होंने वास्ते ज़्यादा बेनिफिशियल है तो आम ना कोशिश करनी चाहिए कि ज़्यादा तो ज़्यादा बच्चा ना ਜਿਹੜਾ ਸਕੀਮਾਂ की तरफ भी ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇ और दूसरे कैरियर काउंसलिंग को बड़ो अच्छो रह के ने दूजा की जिंदगी में आसानी पैदा करनी है और कोई बच्चो ऐसो होवे जो आगे बढ़ सकते होवे तो हमने जरूर कोशिश करनी चाहिए सईद साहब ने बड़ी तफसील नाल दस्यो इसमें ज्यादा नहीं हो कहते लेकिन बड़ो शुक्रगुजार हाँ कि उन्होंने बड़ी तफसील नाल दस्यो तो बहुत शुक्रिया सर इसके बाद मैं नसीम बाजी ते गुजारिश करूँगा कि थारो कोई माइनिंग तो रिलेटेड सवाल है क्योंकि आज शायद जरा सईद साहब मिले हैं तो मिलता नहीं अक्सर बहुत ज्यादा बिजी हुए मसरूफियत हुए इवन के कल प्रोग्राम था लेकिन इतनी ज्यादा पेशा वाराना मसरूफियत हुए कि मुश्किल हो जाए कई बार ऑफिसर्स हम कहा ना कि ऑफिसर्स बननो और उसनो कितनो मुश्किल काम है तो उसने बाद उसनो निभानो बड़ो मुश्किल काम है ऐसी मीटिंग्स हुए टाइमिंग को भी नहीं ख्याल रहा तो कई बार रात 10 भी बज जाए तो इसी सिलसिला में मतलब थारी पोस्टिंग सांबा में सफर हुआ दूजी तीजी मुश्किलात भी रहे लेकिन तम माइनिंग में इसमें डिपार्टमेंट में आए तो इससे रिलेटेड नसीम बाजी को कोई सवाल है जी नसीम बाजी तब अपना सवाल रखो
जी, जी, बहुत शुक्रिया तारिक भाई। तारिक भाई दरअसल यो मेरो सवाल नहीं बल्कि सर एक हमारा सामीन को सवाल बैक चैनल आयो है और बड़ो दिलचस्प जो सवाल है बल्कि यो कह लियो कि एक शिकायत है एक गिलो है जड़ो हम तारे सामने रखांगा कि हमारा सामीन कह रहे हैं कि माइनिंग डिपार्टमेंट ज़्यादातर ट्रैक्टरा ना तंग करे और डंपर और ट्रॉला वगैरह जड़ा बड़ा ट्रांसपोर्टर्स हैं उन पर कोई कार्रवाई नहीं करता या गल कित तक सही है इसका बारे में सर कुछ सुनाओ। असल में एक वो की है जो अड्डा चढ़ के वो चोर ये गोजरी हुई मुहावरा है जो अड्डा चढ़ के वो चोर तो उन इसमें ये वो एक बड़ी लंबी बहस को मुद्दो है लेकिन यह है कि मुख्तसरन तुम दसो कि एक मोडस ऑपरेंडी है जरा बड़ा प्लेयर भी अक्सर के करें कि छोटा प्लेयर ना अगर ला गए उन्होंने को इलीगल एक्टिविटी कराश में ताकि वे उन्हें स्किन सेफ रहे तो ज़्यादातर जो हमारा लोग ही ट्रैक्टर ट्राली वाला तो वे ज़्यादातर गुजर कबीला नाल ही तलक रखेंगे जम्मू में भी देखियो मैं क्योंकि जम्मू में मेरे को एक डेढ़ महीना चार्ज रहो वो साथी जो वो गयो तो अमरनाथ यात्रा ड्यूटी सांबा में भी जितना भी ट्रैक्टर ट्राली वाला में सारा गुजर ही मतलब लगभग 80% के करीब गुजर ही अब क्योंकि उन्होंने यो एक इजी मनी लगा है कि उन्होंने ठीक है जी रात हमने गया दरिया में हमने रेत चोरी की पत्थर चोरी की और सवेरे हमने किसी ने आगे बेच रहे उसकी जरूरत पूरी होगी अब जो डंपर आलो है जिसकी 30-40 लाख की गड्डी भाई वो हमेशा जिसको डंपर लेकर निकला वो तो वो चलान किधर मैनेज करा वो क्रशर वालों को चलान ले ला वो ठेकेदार को चलान ले गया ता जो जाके सड़क पर निकला ये जरा लोग निकले ट्रैक्टर ट्राली वाला ये निकली सीना का जोर पर ये क्योंकि देखी जाएगी तो जब देखी जाएगी तो फिर आगे पकड़े जी तो फिर चोर हो जाए फिर उसको आ जाए नहीं जी सिर्फ ट्रैक्टर ट्राली वाला ने पकड़ी दूजा ने नहीं पकड़ता दूजा के ही कि वे बड़ा क्लीन तरीका नाल जी ना वे चोरी करें वे जैसे उन मान लो को बड़ो मेरे इस प्रोग्राम में सुनने वाला ये बहुत सारा लोग इस तरह बाहर का भी देखेंगे ये डिपार्टमेंट का राज बाहर करके उन जिससे मान लो क्रशर आलो बड़ो जैसे तारक अबरार साहब को बड़ो जी क्रशर जी सर लगो तो मान लो मुझसे रखो कि गल के अगर सांप भी नहीं मरा था लाठी भी ना टूटा इस तरह को जवाब दो। उसको ये है कि जो बड़ो मान लो क्रशर आलो जिसने 10 करोड़ को यूनिट लाया हुआ है वो क्या करा हो कि उसने इलाका की 10-20-25 ट्राली आला ना जो ना शाम में थोड़ी जी टिप दे छोड़नी 500-500 रुपये दे छोड़ना ऐसा कर छोड़ना कि तू यार जी तू किदा लिया पत्थर लिया तो वो उसने आन गया क्रश करना क्रश करके फटाफट जो वो या किधर रात सवेरा जी गड्डी अगे पीछे कट छोड़नी माल काट छोड़ना हूँ इसमें जब तक हूँ माइनिंग डिपार्टमेंट में नहीं आया तो मिना भी यो लगा तो रेत बजरी जी या कुदरती है इस पर तो या इसी तरह वह असल में यह है कि जी लीगली जिसने लीगल तो इलीगल माइनिंग का ना वह यह है कि लीगल माइनिंग वह है जो एक अलॉटेड ब्लॉक है उससे भी जो एक्सट्रैक्शन की जा सके उसके अलावा किसी जगह थी रेत बजरी इवन बाप दादा की जमीन है उस बीच में भी मिट्टी छंगा अगर हम बेचेंगे तो उस पर भी माइनिंग एक्ट लागू हो जाएगा अब बदकिस्मती यह है कि लोगों में इतनी ज्यादा इस चीज की अवेयरनेस भी नहीं और पिछले काफी सालों थी जड़ी ये डिपार्टमेंट इतना एक्टिव ही नहीं था इसी वजह से इन्होंने उनके कियो के कुछ हमारा जैसा लोगों ने संग है इस डिपार्टमेंट में भी पा गया उन मसलो ये है कि लोगों ने भी थोड़ा जो इस चीज में ख्याल रखना चाहिए क्योंकि जी ट्रैक्टर ट्राली है वह है एग्रीकल्चर पर्पज वास्ते वह कमर्शियल पर्पज वास्ते होती नहीं जो डंपर है वो स्पेशली कंस्ट्रक्शन पर्पज है मिनरल्स ट्रांसपोर्टेशन वास्ते है बड़ो हैवी व्हीकल है उस वास्ते है वे लीगली इस चीज में साउंड हो जाए क्योंकि उन्हों को मिनरल ट्रांसपोर्टेशन को लाइसेंस है ये लीगली साउंड नहीं होता है कि इन्हों को मिनरल ट्रांसपोर्टेशन को लाइसेंस नहीं होता मेरी गुजारिश यह रहेगी कि जित जित अब तक अगर मेरी आवाज़ पूछे जरा लोग इसके नाल एसोसिएटेड हैं जिस नाल रोजी रोटी जो नहीं चला करें वे ये कोशिश करें या तो माइनिंग ब्लॉक जो माल चाहिए उन्होंने पर्ची ले लें फिर किसी की मजाल नहीं होती को पुलिस अफसर को दूजे अफसर को माइनिंग वालों तमना हाथ नहीं ला सकते या कि तमने यह लगे कि हमारी इस जमीना में रेत आ गए बजरी पैगी रेत पैगी उस रेत ना हटाना तक कंसर्न जो इलाका वो डीएमओ उसको लेता मैं एक एप्लीकेशन देगा या तहसीलदार को कि भाई मेरी जमीन में रेत पैगी उस रेत में मैं कट गया बेचना तो उस टाइम एक तहसीलदार को एप्लीकेशन दबा गया डीएमओ तक पहुंचाएंगे डीएमओ में परमिशन दे छो जिस डीएमओ ने परमिशन दे दी तो तब वह रेत जी बज रही है एक बड़ी मिनिमम रॉयल्टी बहुत कट रॉयल्टी है सरकार की जी रॉयल्टी है बड़ी कट है जी उस कट रॉयल्टी पर तम जो लोगों ने वह रेत अगर बेचेंगे तब एक मुनाफो भी हो जाएगा अच्छा खासा मुनाफा होगा मान लो तुम लाख रुपये रॉयल्टी देंगे तुम 4 लाख रुपये कमा लेंगे सारा खर्चा काट गया भी
तो देखो ये सौदो जो है यो जित विन विन सिचुएशन है, लेकिन उसमें यह है कि वो तुम लीगल फ्रेमवर्क में आ जाएंगे, तुम सरकार ना थोड़ी राइट देंगे, थोड़ा जो है तुम अपना वो लीगल फ्रेमवर्क में आ गए उस तरीके नाल यो एक तरीको है बचन को। तो बाकी यो है कि यो फिर रोज गो है, ये चोर पुलिस को खेल रोज गो है, जी ट्राली निकलेगी पकड़ वेगी, फिर कोई गरीब आदमी हुआ फिर उसने चीखना, फिर क्या हुआ जी माइनिंग वाला लुट गया वे खा गया वे बड़ा नाल मिलिया वे निका ना छोड़ पकड़ ली। तो हकीकतन यह है कि खुदा जाने या ये हर बंदा की एक अपनी उसको या उसको दिल जाने वो केव है। लेकिन मेरा एक एक्सपीरियंस यो क्या है कि ट्राली वालों सिर्फ इससे वजह नाल मारे जाए क्योंकि ट्राली वाला जो है वो एक्सप्लॉइट कियो वो यूज किया होगा किसी बड़ा नहीं, या उसने ये सोचा कि ठीक है आज रात हूँ ला लूँ तो ठीक है निकल गए तो जब पकड़े गए तो फिर अल्लाह हुआ। जी जी बिल्कुल बहुत मुनासिब जवाब दिता है सर। मैंने एक थारी गल तो याद आ गयो कि बड़ो मुनासिब जवाब तुमने दितो और थारी जेडी मजबूरी है भी सर्विसेज रूल हुए उसके मुताबिक जड़ो है बहुत ही मोहतात रहना होवे। तो किसी ने किसी को पूछो किसी आईएएस अफसर को किसी स्टूडेंट ने पूछो कि तुमने कितना घंटा पढ़ियो, उसने अगे ने जवाब दितो कि मैं कभी काउंट ही नहीं किया। तो यह गल है कि इस तरह को तुमने बड़ो अच्छा मुनासिब तरीका नाल जवाब दितो, बहुत शुक्रिया। ते वाकई ही जिस टाइम बंदो किसी भी मिशन वास्ते काम करे या पढ़े ते उसमें इंटरेस्ट में इतना खो जाए, उसमें इतना पैशन हुआ है अपनी मंजिल को पाने वास्ते, ते फिर वो पता ही नहीं रहता। फिर उसने लॉजिक दस्यो कि मैं 3 टाइम जो खाना वो टाइम कढ़ लियो, वाशरूम जान को टाइम कढ़ लियो, नहान को टाइम कढ़ लियो। इसके अलावा माँ मैनू कहती कि तुम बाजार चले जाओ यो सामान ले आओ 2-3 बार, तो इतना टाइम काट लियो तो मैं इतना घंटा पढ़ियो तो बाकी कौन तुम आप ही करो। तो बस यह गल है कि बड़ा मुनासिब तरीका नाल सर तुमने जवाब दितो तो सारो जवाब आ गयो इसमें, बहुत शुक्रिया। तो मारे नाल दुदासन वाला ते ताल्लुक रखे मुख्तार साहब ते पड़ोसी भी हैं, सईद साहब का पड़ोसी भी हैं और हमारा टीम मेंबर भी हैं। मुख्तार साहब तुम अपनी गल रखो और तुम कुछ कहना चाहे, थारो कोई सवाल है तो जरूर गल करो। जी बहुत शुक्रिया तारक भाई। अस्सलाम वालेकुम जी सईद जी साहब तो बाकी सारे सुनने वाला नवी। वालेकुम सलाम को ग्राह का राज ना फास्ट कर छोड़िए तो बाकी ठीक है। नहीं नहीं सर बिल्कुल ग्रां राजगी का गल नहीं राजगी गल मैं अपनी जगह करांगा। अलबत्ता बहुत ज़्यादा खुशी हुई है मैंने यार सुन के जी तुम बहुत बड़ा मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं माशाल्लाह। मैंने फख्र है इस चीज़ को जो दासन वाला की धरती जड़ी है वह मुझ सरहेज है और इंशाल्लाह तुमने दावत देंगा तो तुम हमारी दावत कबूल भी करेंगे रेडियो पर आने की, क्यों जाए तो इंशाल्लाह एक जनाब। लिमिटेड जो प्लेटफॉर्म है वो रेडियो दुनिया खदा की सुनेंगे। तो जनाब बहुत ही चंगा लगा सारी गल सुन के। सवाल तो मेरे कोई नहीं, लेकिन मुबारक दियो तारक साहब ने जो इन्होंने बड़ी कोशिश की। कल वैसे बड़ी उड़ीक रही आना जो तम आवे, लेकिन मजबूरियों की वजह तो नहीं आ सके वे मजबूरी जड़ी वे भी नाल चलें। तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई जड़ा लोग सुनया करें बिल खसूस जो तालब इलम है तो उन्होंने सुन लियो वाह बड़े सोहने तरीके से मेहनत भी कितनी करनी पे और नाल मोटिवेट भी हुआ वेगा बहुत ज़्यादा इस पास आने वास्ते। बहुत बहुत मुबारक सर, तो बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया मुख्तार साहब। जी जी सर क्लब हाउस को कमाल यो देखियो कि हम बहुत सारा ऐसा ऑडियंस है जो हमारे नाल लोग जुड़या जिन्होंने हम पहला नहीं था जान, ते बड़ो अच्छो लगा और यो लाइव अपने अपने घर तो बैठ के सुना और हम अपने कल्चर वास्ते अपनी ज़ुबान वास्ते इसके अलावा करन को मिलियो हमना बिल्कुल रेडियो की तर्ज पर ये प्रोग्राम है लेकिन लाइव है और इसकी बाकायदा रिकॉर्डिंग भी सेव रहे। तब बड़ी खास मतलब हमने एक बड़ा खास तरीका नाल और बड़ा मुनज़्ज़म तरीका नाल प्रोग्राम भी चलाया और इसमें यूटिलाइज किया और उस पे के पीछे तम थारी जेडी सोच है थारो जो तावन है वो भी बिल्कुल शामिल रहो। तो सर बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं हाँ, हमारे नाल सामीन भी जुड़े हैं लेकिन उस सामीन के बाद इरफान साहब ना भी दावत देंगा, लेकिन उससे पहले नसीम बाजी को आखिरी सवाल है उस सिलसिला में तम नसीम बाजी तम अपना माइक अनम्यूट करो तो हमारा लगभग आखिरी सवाल है, इसके बाद हम इरफान साहब को भी सवाल लेंगे। जी जी बिल्कुल हम ऑडियंस सेशन करेंगे इसके बाद।
सर मेरो कोई उन सवाल भी नहीं, बल्कि मैं तमने इस प्रोग्राम का बारे में सुनाना चाहूँगी कि हमारा प्रोग्राम का तकरीबन 100 ती मता प्रोग्राम हो चुके हैं, कुछ उर्दू में कुछ गोजरी में। बख बख शख्सियताना हमने बुलायो, उनका इंटरव्यू लिया, कैरियर काउंसलिंग के मुतालिक प्रोग्राम होया, शख्सियात की खिदमात ते उलमा कराम, लोक गायकी वगैरह का प्रोग्राम भी मुनक्कद होया। तम हमारा प्रोग्राम के बारे में कुछ कहना चाहें या हमने कोई एडवाइस करना चाहें या इसके बारे में तम कोई पैगाम देना चाहें तो ज़रूर दो। मैं एक दो बार पहले भी शमूलियत की, इस तरह चलता फिरता ही किधर, मतलब ना कि को 10 मिनट को 15 मिनट इस तरह मैं देखियो। आज तक पूरा मतलब एंड टू एंड जो सारों में एक्सपीरियंस हुई कियो। एक बड़ो खूबसूरत मुबारक दूँ तारिक साहब ना, नसीम साहब बाजी ना, मुख्तार साहब ना, मुश्ताक साहब हैं, इरफान साहब हैं। एक बहुत खूबसूरत अंदाज में और एक बड़ा जिसने कि ना एक पूरा सलीका और सुलझा हुआ तरीका नाल एक बड़ो ऑर्गेनाइज तरीका नाल तुमने जो ये प्रोग्राम करी। इस पिछला प्रोग्राम भी मैं देखा बड़ो मतलब ना फिक्स टाइमिंग में, और वह जी शेरनी है ना जबान की जी बड़ी अपनी मिठास और उस तरीका नाल चलता चलता तुमने जो है ना इसकी इसना इख्तिताम पजीर करी। बहुत मुबारक। मेरी तमाम जड़ी बेस्ट विशेस जिसना कि हूँ असल में अनफॉर्चुनेट ये हो गया है कि हमारी जबान में मिलावट इतनी होगी कि हम गल करता करता तो डोगरी भी निकला तो अंग्रेजी भी निकला, तो फ्लो जो है ना गोजरी में थोड़ा घट हो गया है। तो फिर अज जी है मेरी जबान अज बड़ा अरसा बाद खुली है, तो हूँ बिच जो अंग्रेजी का लफ्ज फेंकू ना, तो इस वास्ते माजरत। तो ये बहुत बहुत ज़बरदस्त। तमना ऑल द बेस्ट। तम यो प्रोग्राम कंटिन्यू रखो आगे। बहुत सारे लोगों ने जुड़ो, और बिलखसूस जी हमारी जी बच्ची ख्वातीन ही उन्होंने जुड़ो, क्योंकि वे एक पैट्रियार्कल सोसाइटी को जो हमने जो उसमें हम बड़ा अरसा थी जो है एक, क्योंकि हमारा समाज पूरे तरीका ने दबे कुचले हो तो खासकर जी हमारी बच्ची या बहन ही या उन्होंने जड़ी है एक यो प्लेटफॉर्म दियो। वो मैंने बड़ी खुशी हुई कि तुम इसमें हमेशा मॉडरेटर रही, और भी एक दो बारी भी मैं इस प्रोग्राम में देखे कि हमारी जी बहन ही वे भी बड़ा अच्छा नाल बढ़ चढ़ गया इसमें पार्टिसिपेट करें, और एक बड़ा मुनज़्ज़म और मुअज़्ज़ब तरीका को जो प्रोग्राम है। आई मस्ट कॉन्ग्रेचुलेट यू ऑल एंड विश यू ऑल द वेरी बेस्ट। जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया थारो। इंशाल्लाह यो कारवां इसी तरह चलते रहेगा। और यो हमने खवातीन की नुमाइंदगी वास्ते भी बहुत सारा प्रोग्राम किया है प्लेटफॉर्म में, या कियो वुमेन एम्पावरमेंट पर खास दिना पर प्रोग्राम किया। पिछले दिने ट्राइबल वर्ल्ड ट्राइबल डे जिसना पूरी दुनिया में इंडिजिनस कम्युनिटीज पॉपुलेशन जी मनावा है। उस दिन भी शायद वह 9 अगस्त थी कि 8 अगस्त थी। उस दिन हमने ख़ास तौर पर ख़वातीन की खिदमात कालसियां की जड़ी गोजरी गुजर कौम की जड़ी कालसरियां उन्होंने जड़ी समाज वास्ते खिदमत अंजाम दी हैं, तो उन्होंने पर खास प्रोग्राम कियो। इसके अलावा वुमेन डे होगा शायद 8 मार्च ना है बिल्कुल, तो 8 मार्च ना भी हमने प्रोग्राम किया। तो मैक्सिमम हमने कोशिश की है कि समाज का हर तबका ना नौजवाना ना जो है नुमाइंदगी मिला है, और उनका मसाइल पर डिस्कशन हुआ है। एक्टिविस्टा ने बुला भी हमने किया। तो सर थारी जड़ो तावन है, इसके अलावा सामीन को जो तावन जो बड़ो लामिसाल है। तो बहुत शुक्रिया सर तुमने हौसला अफजाई की। तो इसके बाद मैं इरफान साहब हमारा ऑडियंस विचों तशरीफ ले आए हैं। मैं गालबन स्टूडेंट हैं और मेरे ख्याल में कालाकोट ने ताल्लुक रखे। तो इरफान साहब थारा नेटवर्क में गुड़िच नजर आ तारक रहा है। साहब तारक साहब इरफान इरफान साहब प्रोफेसर असिस्टेंट हैं प्रोफेसर हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट में। जी जी बिल्कुल। शायद इन्हों की डिप्टी तब सोपुर में या कपाड़ा में, और कालाकोट तब का रहने वाले हैं बेसिकली। तारिक साहब तुम इन्हें की जवानी ना देखो, ये उन प्रोफेसर हैं, ये बच्चा इस फोटो में निकल जा लगे लगा। बिल्कुल जी, फोटो निकल गए ये प्रोफेसर। सर वही है ना कि इसमें नवा नवा हम नौजवान आपस में मुलाकात भी तो है, तो बड़ी फिर मारो सिलसिलो जो मुलाकात को जो है दूर तक चले जाए। तो इरफान साहब तब अपना माइक अनम्यूट करो। फिलहाल थारो माइक नजर नहीं आ रहा है, तो तुम कोशिश करो गलबात करने की। थारो जी गल है क्या कोई सवाल है वो रखो।
بالکل یہی مسئلہ ہے عرفان صاحب تم ایسو کرو کہ میں سامعین نو بھی دستو چلوں کہ جس تم نے اگر پہلا تے جو کلب ہاؤس کافی دیر پہلا کو انسٹال کر کے رکھے ہو تو تم نے کیا کرنا ہے پلے سٹور میں جانو ہے پلے سٹور میں صرف کلب ہاؤس لکھنا ہے کلب ہاؤس پر ادھر ایپ جڑی نظر آوے گی آلریڈی تھارا موبائل میں موجود ہے لیکن اس میں ایک اپ ڈیٹ کو آپشن آوا وہ اپ ڈیٹ کریں گا تو پھر یا پرابلم دور ہو جائے کیونکہ کافی مطلب سنن میں تو ساری آواز آوے لیکن جس ٹائم تم سپیکر پینل میں آویں تو تھاری جڑی آواز نہیں پہنچتی مارا تھوڑی تو اس کو ریزن یہی ہوا کہ اپ ڈیٹ کرنے کی ضرورت ہوا ہے ایپ نو دے عرفان صاحب نال بھی شاید یہی مسئلہ ہے تو عرفان صاحب تم لیو کر کے اگر کوشش کریں تو اتنی دیر ہم 2 منٹ میں گل کرا سر تم نے زبان کے بارے گل کی بالکل ملاوٹ ہو گئی ہے لیکن یہ کچھ تقاضا بھی ہیں جس طرح ہم رہ نہیں سکتا کہ انگلش کا الفاظ بھی جمع شامل کرنا پڑ جائے مجبوری ہو جائے کچھ الٹرنیٹ نہیں ہے لیکن ات ہم نے کلب ہاؤس میں دیکھا ہے کہ کچھ ایسا لہجہ ات جموں کا لوگ بھی بیٹھ کے گل کرے ڈوڈا کا بھی کرے جوری کو بھی کرے پونچھ کو بھی کرے تو اس نے بعد جڑو مارو ایک کامن مطلب ہم کہ کراں کہ ایسا الفاظ استعمال کریں جو ایک درمیانوں ہے اور ساراں کو مطلب نواں ہی لہجہ نکل کے سامنے آیا اور پہلی بار ایسا ہوئے کہ لائیو ہم نے سارا علاقہ لوکاں نو موقع پر سنے اور بڑی خوبصورت گوجری تھی گوجری جی سامنے آئی ہے تو اس نے السلام علیکم. مطلب جی جی بالکل عرفان صاحب تھاری آواز آ رہی ہے سید صاحب تم نے یہ میں کہنا چاہوں گا تھاری بڑی شاندار گوجری ہے تم اپنی زبان نال جڑے ہیں اس کے بعد ہوا تو تم نے پتہ ہے کہ زیادہ تر میکسیمم تھارو پروفیشنل لائف گزرا ہے تو اس کی وجہ نال تھوڑے جو ان ٹچ بھی رہ بندو لیکن اس کے باوجود تھاری ماشاءاللہ بہت اچھی گوجری ہے تو بہت شکریہ شکریہ. جی عرفان صاحب آؤ جی بجران صاحب آؤ. جی جی السلام علیکم جناب. طارق صاحب تم ٹھیک ہیں؟ سعید صاحب تم ٹھیک ہیں؟ بالکل مختار بھائی اور نسیمہ باجی تم صاحب ٹھیک ہیں؟ منا مجھے زیادہ خوشی ہوئی من ایکچولی مجھ دنوں دے بعد کلب ہاؤس جوائن کیا ہے تے سعید صاحب کی گل سن کے مجھ چنگو لگو تے ایکچولی میرا بھی تھوڑا جو ایکسپیرینس ہے جڑا اپنا برادری کا بچہ نال جڑا کالج لیول کا بچہ ہے انہیں پڑھانا انہیں تھوڑی جی ہیلپ کرنی گائڈ کرنا تے اس سلسلہ میں جس طرح سعید صاحب نے دسیو جی جڑا انہوں نے دلی کا انسٹیٹیوشن کی گل کری یا باقی چیز تے سب سے پہلا تے ہوں مبارکباد دینا چاہوں طارق صاحب نا مختار بھائی نا جنہوں نے یہ انیشیٹو لیو اس یہ کلب ہاؤس کو اور ہم سب لوگوں نا یہ موقع ملو کہ ہم ایک دوجے نہ سن سکاں تے اور اس کے بعد سعید صاحب نا ایکچولی اس طرح دے نہیں جانتا لیکن شاید اس پر سوشل میڈیا پر اننا فالو کروں گا ورچوئل ورلڈ پر کنیکٹڈ ہاں. جی جی ہاں اننا وہ دیکھتا رہا ان کو کام بھی دیکھتا رہا تے اج جی سن کے مجھے زیادہ خوشی ہوئی تے اسی واسطے میں کیوں جی ہوں بس شکریہ ادا کرنے واسطے جوائن جی کرنے جی واسطے عرفان صاحب تم بہت بہت یا شکریہ. دسو کہ تم پبلک ایڈمنسٹریشن میں تھاری سلیکشن ہوئی تھی پچھلا سال جی جی نہیں ہوں ایکچولی 2017 میں میری سلیکشن ہوئی ہے ایجوکیشن سبجیکٹ میں اچھا اچھا 2017 دے ہوں گورنمنٹ ڈگری کالج پہلا سوپور میں پوسٹڈ تو آج کل ہوں ڈگری کالج کپواڑہ میں پوسٹڈ ہوں اچھا اچھا ایکچولی ایک بیسیکلی ہوں کالا کوٹ تے ہوں جی جی اور نہیں ایک مختار لڑکے صاحب تھے پچھلا سال ہم نے جب سب تو پہلا پروگرام شروع کیا گوجری کا تھا ہم نے جڑا نواں اسسٹنٹ پروفیسر بنیا تھا انہوں کا اعزاز میں پروگرام رکھے اس لڑکا کا نام محمد عارف تو میں نا اس کو تھوڑا پلیکھو لگو شاید میں عرفان تھو نہ جی تھا اس واسطے میں نے یاد آ گئی دوبارہ تو ٹھیک ہے بہت شکریہ تم نے اپنا خیالات کو اظہار کیو تو جی جی اس کے بعد ہم سامعین نو گزارش کراں اگر کوئی سپیکر پینل میں آنا چاہے تو آ سکیں ادروائز ہم نے ہمارا ٹائم جو ہے کافی ہو چلے ہوا تو جی نسیم باجی تم کچھ کہنا چاہیں اور جی سامعین کا نام تم دے لیو سامعین بالکل ہمارے واسطے قابل عزت ہیں تمام سامعین کا ایک بار اگر نام لینے ہیں تو بالکل جی جی طارق صاحب شہناز سیف صاحبہ ہمارے نال تھی وے کوئی اپنا سوال کوئی گل رکھنا چاہی تھی
शहनाज साहिबा तमने हमने इनवाइट भेजो है जे तम ऊपर आएंगी पैनल में तो जरूर अपना सवाल तम रख सकें। तम प्लीज उसना एक्सेप्ट करो ते पैनल में आ जाओ। जी हमारे नाल मुझ मोअज़्ज़ज़ सामीन मौजूद हैं और हम सारा का बहुत शुक्रगुजार हैं। हमारे नाल हैं चौधरी कासिम कसाना साहब और मंजूर साहब हैं, जावेद साहब हैं, नसीम साहब हैं, हमारे नाल चौधरी मंजूर साहब हैं, बशीर साहब हमारे नाल हैं, अली साहब हमारे नाल हैं, अब्दुल मजीद साहब जिहड़ा कि हमारा टीम मेंबर हैं वे भी मौजूद हैं। और मजीद भाई तमना मैं इनवाइट भेजो है 2-3 बार भेजो है, शायद थारे तक नहीं पूछ रही हो। तम ज़रूर पैनल में आओ, एक बार फिर तमना मैं इनवाइट भेज रही हूँ। असलम साहब हमारे नाल हैं, ताज़ीम साहिबा हमारे नाल हैं, शुमाइला साहिबा हमारे नाल हैं, नगीना साहिबा, एजाज साहब, अकरम साहब, शहनाज सैफ साहिबा और मोहम्मद यूनुस साहब हमारे नाल हैं। मजरू साहब जरा कि बहुत ही अच्छा शायर हैं, बहुत मोअज़्ज़ज़ हैं, हमारे नाल शामिल हैं। सबना खुश आमदीद, सर तमना भी खुश आमदीद। और शाजिया चौधरी साहिबा हमारे नाल हैं। हमारे नाल चौधरी अब्दुल हमीद साहब हैं और चौधरी रशीद साहब हमारे नाल हैं। उनके अलावा हमारे नाल खान रियाज साहब हैं और चौधरी मोहम्मद इस्माइल साहब हैं। और कुछ ना कुछ कई बार ग्लिच हुआ है और हमने सारा लोग नहीं दिस रहा होता। अगर किसी को ना रह गया है तो उन्हें माजरत। और तुम सब हमारे लिए मुअज़्ज़ज़ हैं और हम तारा शुक्रगुजार हैं कि तुम हमारे नाल जुड़े हुए हैं और अपना कीमती वक्त हमने दे रहे हैं। और सबते ज़्यादा ते मोहम्मद सईद साहब जो हमारा मेहमान है, हम उनका बहुत शुक्रगुजार हैं कि वे जी हमारे जी नाल मौजूद हैं। बिल्कुल उन वेलो जड़ो है अख्ताम पर है। और हमने सईद साहब को टाइम कुछ ज्यादा ले लिया, लेकिन आज हमने सईद साहब ने पकड़ ही लिया था। इतना टाइम तो बना ही है। नहीं, ये कल की पेनल्टी है ना आज। हाँ वाह जड़ी है कवर अप हो गया ना सारी चीज। तो चलो खैर या एक मजाहिया तौर पर हम ला लें शुगर ला लें इस तरह। तो बहुत शुक्रिया होता है आज का प्रोग्राम को बाकायदा शुक्रिया वास्ते मैं नसीम बाजी ना दावत दूं कि तमाम सामीन को मेहमान शख्सियत को और तमाम सामीन तो नो एक बार गुजारिश करना चाहूँ कि सईद साहब का फोटो पर क्लिक करके सईद साहब ना फॉलो जरूर करो। पेनल्टी का हम लावा लेकिन हम कहाँ के फॉलो भी जरूर कर लियो जी। जीत सईद साहब किसी रूम में जाकर गल करेंगे तो बड़ो तमना भी नोटिफिकेशन मिलेगी कि सईद साहब गल कर रहे हैं तो वो जरूर तमना भी फायदो मिलेगा। तो आइंदा भी मतलब जुड़े रहे इंसान और मैसेज में भी मैसेज को ऑप्शन भी है, मैसेज भी करके गलबात कर सके। जी नसीम बाजी तुम शुक्रिया को आगाज करो। जी जी तारिक भाई, आज का प्रोग्राम बहुत खूबसूरत था। और सईद साहब ने गल की थी कि भाई जिस तरह हमने भी तारिक भाई किया ना कि ये इंग्लिश का अल्फाज जेड़ा है हमारी बोली में शामिल हो जाए, कुछ उर्दू का भी आ जाए और कुछ कई बार ना हिंदी लैंग्वेज जेड़ी है ज़ुबान हिंदी है उसका भी अल्फाज आ जाए, क्यों जो हम जिस माहौल में रह रहे हैं वो माहौल ही ऐसा है। और सर तमना पता होना है कि ये खासकर जेड़ा हम ऑफिशियल लोग हैं ना, ऑफिस में पूरा दिन वही चले तो फिर हमारी ज़ुबान पर वे लफ्ज़ अपने आप आ जाएं। तो मैं ना सर यूँ भी लगे कि हमने इतनी ज़ुबान ना कन्फाइन करना भी नहीं चाहिए। थोड़ी जी रियायत रखनी भी चाहिए। क्यों जे इंग्लिश जैसी जेड़ी ज़ुबान है ना अगर या इतनी फल फूल रही है, इतना ज़रूरत नहीं कोई प्रचार जिस तरह यो आ गयो ना एक हिंदी को वर्ड करन को अपना बारे में फिर भी वे दूसरी ज़ुबानां का अल्फाज अपना रहे हैं, जैसा चपाती वर्ड है, लफ्ज़ है ते उसना उन्होंने एक्सेप्ट कर लियो। अगर उनकी डिक्शनरी में हम ढूंढा तो बिल्कुल वो उन्होंने उसना एक रोटी को या पीस ऑफ ब्रेड का तौर पर उसना अपना लियो। तो मैंने लगे कि सर हमने भी थोड़ी रियायत इसमें होनी नहीं चाहिए। नहीं, पूरी और पूरी रियायत, पूरी रियायत है। और सर इसी में फायदा है क्यों जी तमने भी पूरा दिन गल जिसले करनी है ना तो कई ऐसा अल्फाज है सर जेड़ा उस वक्त हम लोड़ा तो नहीं लगता हमना तो फिर वो अपने आप ही यूज हो जाए। वो कहना कि लैंग्वेज हैंडीकैप्ड टाइप हमारी हालत हो गई है। तो तुमने देखियो है कि मैं जितनी गल की थी 2-4 वर्ड अल्फाज जरूर आ गया उन्हें दूसरी लैंग्वेज का, लेकिन उतनी रियायत हमने बने। तो बहुत शुक्रिया सर, आज को प्रोग्राम बहुत खूबसूरत था। और फिर देखो लफ्ज़ जिसले नहीं आता तो मैं यही कहूँगी कि एक बड़ा फ्रेंडली एटमॉस्फेयर था प्रोग्राम को। तो बहुत शुक्रिया। और हूँ तारीख इबरार ऑफिशियल
क्लब का मुंतजमीन की तरफों डिस्ट्रिक्ट मिनरल ऑफिसर सांबा और होनहार KAS ऑफिसर चौधरी मोहम्मद सईद साहब को शुक्रिया अदा करूँ जे उन्होंने मुझे कीमती वक्त आना दितो और सोना तरीका संग गलबात करके सामीन व नाजरीन ना मुस्तफीद कियो। हम चौधरी मोहम्मद सईद साहब का मुझे शुक्रगुजार हैं जो उन्होंने हमारा प्रोग्राम की रौनक बता के मुंतजमीन की हौसला अफजाई भी की और बहुत शुक्रिया सर। हमने उम्मीद है कि आइंदा भी तुम हमारा मेहमान बनेगा और हमारे नाल फिर एक बार शामिल होएगा इंशाल्लाह। आखिर में हूँ तारिक बरार ऑफिशियल क्लब का प्लेटफॉर्म पर तशरीफ लाने वाला तमाम सामीन व नाजरीन को शुक्रिया अदा करूँ जिन्होंने इस प्रोग्राम ना कामयाब बनाने वास्ते भरपूर तावन दितो। इस दुआ के संग इजाजत लें जे अल्लाह ताला हम सब ना सलामत रखे। इंशाल्लाह फिर मिलांगा एक नवा प्रोग्राम में एक नमी मेहमान शख्सियत के संग। उस वक्त तक देओ इजाजत। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज। रब रखो।